बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आज इंशाल्लाह आयत नंबर 150 से 154 तक हम ग्रामेटिकल एनालिसिस और तर्जमा करेंगे। अच्छा, आज की आयत जो हैं कुछ लंबी हैं और उसमें ग्रामर का पोर्शन बहुत ज़्यादा है। इस तरह से भी ज़्यादा है कि थोड़ा हर चीज़ में थोड़ी ग्रामर आपको ज़्यादा महसूस होगी, और फिर इस तरह से भी ज़्यादा है कि एक चीज़ की तरकीब। आवाज़ मेरी स्लो आ रही है। बाकी बहनों को मेरी आवाज़ ठीक आ रही है? मुझे बताएं। कोई एक बहन माइक ऑन करके यस मैम, मुझे ठीक बता आ दे। रही है। ठीक आ मैम रही है? मैंने चल ठीक आवाज ना मैम, बिल्कुल स्लो ठीक आ रही है। नॉर्मल है। ठीक आ रही है वैसे अल्हम्दुलिल्लाह, रूटीन से। जज़ाकल्लाह खैर। अगर थोड़ी ठीक हो सी गया। हो सकती है तो अगर बेस्ट हो जाएगा। नहीं, मैं तो इसी तरह ही क्लास लेती हूँ। मुझे नहीं अंदाजा कि ये किस तरह से मैं इसको बेहतर कर सकती हूँ। मैम, जिनको आप आवाज कम आ रही है ना, वो अपना वॉल्यूम जी, थोड़ा आप ऊंचा अपनी करके। साइड से थोड़ा देखें। चलें। अच्छा, चलें, आप प्लीज़ इन चीज़ों का खुद सब मैनेज करने की कोशिश करें। ये इरम साहिबा जो भी बात कर रही हैं, ये एडमिन है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो इरम सुहेल साहिबा से आप कांटेक्ट करके ये आपको फ़ौरन कहीं न कहीं हेल्प करेंगी इंशाल्लाह। ये या व्हाट्सएप पे करेंगी। तो ठीक है, जिस जिस सिस्टर को किसी भी किस्म की कोई प्रॉब्लम हो रही है, कोई नेटवर्क इश्यू है, कुछ भी कंफ्यूजन हो रही है, वो इरम साहिबा बेहतर गाइड कर सकती हैं। अच्छा, फिर मैं ये बता रही थी कि ये भी है कि इसमें फिर एक आयत की, उसके एक हिस्से की तरकीब बहुत बहुत तरह से की जा सकती है। तो आज हम कोशिश करेंगे कि एक तो थोड़ा लंबी हैं, इनको भी कवर करेंगे इंशाल्लाह, लेकिन सिंपलेस्ट तरीके से लेकर चलेंगे। जहाँ मुझे लगेगा कि नहीं, ज़रूरत नहीं है उन चीज़ों की इतनी नहीं, देखिए ज़रूरत तो नहीं, मुझे कहना चाहिए ज़रूरत तो है, जिसके बगैर हमारा गुजारा हो सकता है। हम इंशाल्लाह सिंपल तरीके से मैं लेकर चलूंगी। मैं पूरी कोशिश करूंगी, फिर भी कहीं कोई मुश्किल बात आ जाए जो आपको मुश्किल लगे तो आ जाए समझ तो ठीक है, नहीं तो इग्नोर कर दें। तो बाकी कम से कम हम इसको डेप्थ में जाएंगे आज, क्योंकि अच्छा, फिर एक और बात है। मैंने एक दो बार पहले भी ये जो गज़वा ओहद का मैंने मुख्तलिफ इसके कॉन्टेक्स्ट में थोड़ा थोड़ा मुख्तलिफ जगह पर आप लोगों से कुछ शेयर किया। कुछ आप लोगों के माशाल्लाह बहुत सारी बहनें हैं जो कि कहीं ना कहीं तफसीर में सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं ना कहीं वो इन चीज़ों को पढ़ चुकी होंगी। तो क्योंकि ये आज की आयत उन आयत में से है कि जिनके लिए आपको अगर कॉन्टेक्स्ट आपको पता हो ना बैकग्राउंड का, तो फिर ज़्यादा समझ आती है। मैं उतना टाइम तो नहीं है आज जितना मैंने एक दो दफ़ा पहले थोड़ा बताया है। तो जहाँ मुझे ज़रूरी लगेगा छोटे-छोटे पॉइंट्स बताते जाऊँगी ताकि आपको समझ आ जाए ये अब किसके बारे में बात हो रही है, अब किसके बारे में बात हो रही है। तो बाकी उम्मीद करती हूँ कि आपके लिए वो ये चीज़ें इंशाल्लाह समझ आएँगी, आपके लिए आसानी होगी। अच्छा जी, आज की जो पहली आयत है 150, वो शुरू हो रही है बल से। बल का अगर मैं आपको वही जो मैं कहती हूँ कि पहली और आखिरी बात, जिन बहनों को ये एडवांस ग्रामर के कोई पॉइंट मुश्किल लगते हैं, तो पहली और आखिरी बात जो मैं कहती हूँ वो काफ़ी होती है उनके लिए, किफ़ायत कर सकती है। इसका तर्जुमा बल्कि से करते हैं, बस काफ़ी है आपके लिए, ज़्यादातर। ठीक है? हाँ, आगे थोड़ी इसकी डिटेल है, जल्दी से मैं बता देती हूँ। बल 2 तरह का होता है, एक आतिफ़ा होता है, एक इब्तिदाइया होता है। टर्मिनोलॉजी याद करने की ऐसे ज़रूरत नहीं है। आतिफ़ा कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनके लिए कुछ शराइत होती हैं, बल भी उनमें से एक है। इसकी जो शराइत है वो यहाँ पर ना ही आज इतना वक़्त है और ज़रूरत भी नहीं है। जब कभी ऐसा होगा तो मैं आपसे शेयर करूँगी कि ये इन शराइत से पता चलता है कि ये बल यहाँ पर आतिफ़ा है। उसकी एक मेन शर्त ये है कि बल के बाद अगर कोई मुफ़रद इसम आए। अब मुफ़रद का ज़हन में रखना है, मुफ़रद बहुत सारी चीज़ों के मुकाबले में बोला जाता है। इस वक़्त मेरी जो मैं बात कर रही हूँ वो मुफ़रद जुमले के मुकाबले में मैं बोल रही हूँ। अगर सिर्फ़ एक मुफ़रद इसम आ जाए बल के बाद, तो ये अतफ़ का काम देगा, ये आतिफ़ा होगा अपने से पहले और बाद वाले को, जो भी इसका प्रोसेस होता है, ठीक है? बस इतना ही। एक होता है इब्तिदाइया, वो अगर बल के बाद जुमला पूरा आ रहा है, तो फिर उसे इब्तिदाइया कहते हैं। टर्मिनोलॉजी मैं फिर कहूँगी, याद करने की ज़रूरत नहीं, बस थोड़ा-सा आइडिया मैं आपको दे देती हूँ। ये आगे से 2 तरह का होता है। वो बल जिसके बाद जुमला आता है, इसे कहते हैं, अरबी में ये लोग इस्तेमाल करते हैं कि ये इदराब कहलाता है, उसका ये काम करता है, उसका फ़ायदा देता है। इदराब का माना होता है मुड़कर परे चले जाना, किसी चीज़ से अलग होना या छोड़ देना।
تو اس میں بیسیکلی جو پیچھے بات چل رہی ہوتی ہے بل سے پہلے، یہ اس کو کسی نہ کسی طرح سے یا تو مکمل طور پہ چھوڑ دیا جائے گا، اس کی نفی کر دی جائے گی، اور یا پھر یہ ہوگا کہ اس کو چھوڑا نہیں جائے گا، ایک اور بات شروع کر دی جائے گی. تو یہ چیزیں تھوڑی ایکسپیرینس سے آتی ہیں. بالکل ہمارا ارادہ نہیں ہے ان کو کور کرنے کا، لیکن بل آیا، پہلے بھی ایک دو بار آیا، مجھے لگا تھوڑا سا بتا دیتی ہوں. اب اس کے آگے سے 2 اقسام ہے، بالکل ضرورت نہیں ہے یاد کرنے کی یہ ٹرمینالوجی، صرف سنتی جائیں، شاید تھوڑا سا آئیڈیا ہو جائے آپ کو. ایک ہوتا ہے ادراج، اسے کہتے ہیں ابطالی، ایک ہوتا ہے انتقالی. یہ جو پہلے والا ہے، اس میں آپ یوں سمجھ لیں کہ جو پہلے بات چل رہی ہے اس کو باطل قرار دے دیتے ہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہے، بالکل بھی ایسا نہیں ہے، بلکہ ایسا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا ترجمہ بلکہ کے ساتھ ہی کرتے ہیں. اب جو دوسرے والا ہے انتقالی، انتقال کا مطلب ہوتا ہے نا ٹرانسفر ہونا ایک جگہ سے دوسری جگہ، ایک حالت سے دوسری حالت میں. تو اب اس میں انکار نہیں کیا جا رہا پہلے والی بات کا، لیکن بس وہ بات یا ٹاپک بدل کے معنی یا مقصد جو ہے وہ دوسرے معنی کی طرف منتقل کر دیا جاتا ہے. آج ٹائم نہیں ہے کہ میں ان کی مثالیں آپ کو بتاؤں تاکہ آپ کو زیادہ سمجھ آئے، لیکن مجھے اتنا ضروری بھی نہیں لگ رہا، بس اتنا ہی کافی ہے. تو عاطفہ تو بہت کم ہے، بلکہ آج ابھی میں آپ سے حتیٰ بھی انشاءاللہ شیئر کروں گی، تو وہ بھی قرآن پاک میں ایسے عاطفہ کے طور پہ استعمال نہیں ہے اس کا. یہ زیادہ ابتدائیہ ہی ہیں. ان کے بعد بل کا بس اتنا یاد کریں، زیادہ تر آپ کو اس کے بعد جملہ ملے گا، اور اس کا ترجمہ زیادہ تر بلکہ کے ساتھ، کبھی کبھار یہ جو انتقالی ہوتا ہے نا اس کا مگر کے ساتھ لیکن وغیرہ اس طرح سے بھی کر سکتے ہیں، لیکن وہ اکارڈنگلی ہم دیکھ لیں گے جب کبھی آئے گا. بس اب آگے چلتے ہیں. زیادہ تر بلکہ، اگر آپ کو بلکہ یاد رہ گیا تو بہت ہے. اچھا، اب آپ سے نیکسٹ ٹاپک یہیں پہ میں شیئر کر لوں، بعض دفعہ پھر ٹائم نہیں ملتا. آج آئے گا آگے انشاءاللہ حتیٰ آئے گا ایک آیت میں، آیت نمبر 152 میں. اچھا میں آپ کو یہ بتا دوں، وہ جو حتیٰ آج آ رہا ہے اس کے بارے میں بھی مختلف آ رہا ہے. کسی کے مطابق وہ ایک طرح کا ہے، میں بھی بتاتی ہوں، کسی کے مطابق وہ دوسری طرح کا ہے. اس ڈیٹیل میں ہم نے نہیں جانا، بس آپ حتیٰ کا تھوڑا آئیڈیا لے لیں. اور آگے اس کی ایذا بھی ایک لفظ آ رہا ہے، اسم ہے، وہ بھی آج اس کے بارے میں بھی مختلف آ رہا ہے. وہ بھی ہم جب وہاں پہنچتے ہیں تو میں آپ کو دونوں آ رہا اس کے بارے میں بتا دوں گی انشاءاللہ. حتیٰ کی قسمیں جلدی سے دیکھ لیتے ہیں. اس کی اقسام 3 ہیں. یہ بھی عاطفہ ہوتا ہے، ابتدائیہ ہوتا ہے، جارہ ہوتا ہے. عاطفہ کے لیے پھر وہی کہ کچھ شرائط ہیں، جیسے میں نے آپ کو بتایا نا بل کے لیے شرائط ہیں، ایسے عاطفہ. حتیٰ کب عاطفہ بنتا ہے؟ قرآن پاک میں تو ایسے چیز کا کوئی استعمال نہیں ہے. جہاں کہیں ہے عربی میں، اس میں اس کا وہ شرائط ہوتی ہیں کہ اس کے بعد والا وہ بھی مفرد ہو، پھر ظاہر ہو، بہت ساری شرائطیں. بالکل ہم اس ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے تاکہ آپ کو جو سیکھنے والی بات ہے بس آپ اس تک جلدی سے پہنچ جائیں. تو نمبر 2 ہوتا ہے ابتدائیہ. ابتدائیہ وہ والا حتیٰ ہوتا ہے جو ایک جملے کے عام طور پہ شروع میں آپ کو ملے گا. یہ 2 جملوں کے بیچ میں ہوتا ہے، اور ویسے تو یہ جو دوسرا جملہ ہے وہ اپنا حساب سے بالکل انڈیپینڈنٹ جملہ ہوتا ہے، لیکن وہ اپنے پہلے جملے کے لیے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ترجمہ کرتے کرتے ہوئے نا یہاں تک کا، حتیٰ کہ یہاں تک کا، وہ دوسرا جملہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے، پچھلے جملے سے اس کا ایک تعلق اس طرح سے ہوتا ہے. اس ڈیٹیل کو چھوڑ دیں، اصل پوائنٹ یاد رکھنے والا یہ ہے کہ حتیٰ ابتدائیہ اور حتیٰ جارہ، ان دونوں میں فرق یاد رکھیں. اگر میں آپ کو پہلے جارہ بتا دوں تو آپ کو ابتدائیہ فوراً سمجھ آ جائے گا. جارہ پھر 2 طرح کا ہوتا ہے. ایک حتیٰ جارہ وہ ہوتا ہے جو اسم پر داخل ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے جو مضارع پر داخل ہوتا ہے. جو اسم پر داخل ہوتا ہے، آپ نے ماشاءاللہ کم از کم 17 جو حروف جارہ ہے سب کو آتے ہیں، نہیں تو اس میں سے جو 11 استعمال ہوتے ہیں قرآن پاک میں وہ تو سب کو آتے ہیں، اس میں حتیٰ بھی ایک ہے. اسم پر آ رہا ہے، اس کو وہ مجرور کر دے گا، بس ٹھیک ہے، آرام سے پہچانا جائے گا. اگر یہ مضارع پر آ رہا ہے تو مضارع کو منصوب کرتا ہے. آپ کو پتہ ہے اس کے بعد ایک ان چھپا ہوتا ہے، اس ڈیٹیل میں ہم نہیں جا رہے، بہت دفعہ ہم کر چکے ہیں. تو اس کو منصوب کرتا ہے. اب یہ بھی مضارع پر آ رہا ہے، فعل پر آ رہا ہے، اس میں عام طور پہ مضارع پر ہی آتا ہے. ابتدائیہ بھی وہ اسم پر بھی آ سکتا ہے، جملہ اسمیہ پر بھی آ سکتا ہے، جملہ فعلیہ اس میں جملہ ماضی پر بھی آ سکتا ہے، اس میں یہ مضارع پر بھی آ سکتا ہے، کوئی یہ شرطیہ وغیرہ پر بھی آ سکتا ہے. اس میں یہ ہے کہ وہ مضارع کو منصوب نہیں کرے گا. اس سے آپ پہچان سکتی ہیں کہ یہ حتیٰ ابتدائی ہے. باقی اور بھی ڈیٹیلز ہیں، وہ ضرورت نہیں ہے. پھر ایک اور پوائنٹ بس ایک یاد کر لیں، یہ جو ابتدائیہ والا ہے اس کو عام طور پر اس کا ترجمہ بھی یہاں تک کہ اس طرح سے جسے کہتے ہیں، اس کے لیے ایک لفظ استعمال ہوتا ہے عربی میں، اسے کہتے ہیں غایہ، غایت.
کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے ایک کام شروع ہوا اور یہ یہاں تک کے. ٹھیک ہے, یہ آپ کو مثالوں سے زیادہ سمجھ آئے گی. بامانہ سمجھ لیں الہ, تھوڑا بہت کہ حد تک ہم اسی طرح ترجمہ کرتے ہیں. تو یہ ابتدائیہ کا بھی اسی طرح ہوتا ہے. یہ جو جا رہا ہے اس میں جو اسم پر داخل ہوتا ہے اس کا بھی اسی طرح ہوتا ہے, جو مضارع پر داخل ہوتا ہے اس کا بھی اس طرح سے ہوتا ہے, لیکن جو مضارع پر حتیٰ داخل ہوتا ہے وہ دو اور معنی بھی دیتا ہے, لیکن وہ آج ہمارا ٹاپک نہیں ہے. تو معنی زیادہ تر تقریباً سوائے عاطفہ کو چھوڑ دیں, وہ تو استعمال ہی نہیں ہے, باقی سب کا ملتا جلتا ہے. تو اگر آپ کو اتنی ڈیٹیل نہیں بھی آتی, نہیں بھی پتہ چلتی, اگر آپ کو بس یہ پتہ ہے حتیٰ کہ ہم یہاں تک کے حتیٰ کے, تو یہ آپ کے لیے کفایت کر جائے گا انشاءاللہ. باقی جہاں کبھی آئے گا میں ڈیٹیل آپ سے شیئر کر دوں گی. آج کے حتیٰ کے بارے میں ایک رائے یہ ہے کہ وہ ابتدائی ہے, وہ بس ایسا ایک حرف ہوگا, اس کا پیچھے وہ ترکیب میں کچھ نہیں بن رہا. جبکہ دوسرا ایک رائے کے مطابق نہیں, وہ جا رہا ہے اور اس کو وہ پیچھے والے حصے سے متعلق بنا رہے ہیں. یہ ہم آج جتنا ہو سکے گا میں سمپل رکھوں گی, اس ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے, کیونکہ آج کی آیات ایسی ہے کہ اگر آپ کو تھوڑی سی بیک گراؤنڈ آتی ہے نا ان آیات کی, تو آپ انشاءاللہ جیسا وہ آیات لکھی ہوئی ہیں نا آپ ترجمہ پک کر لیں گے. آج ہم زیادہ اس طرح ہی اس کو لے کر چلیں گے. اچھا جی, کون سنانا چاہتی ہیں؟ ایک سیکنڈ میں اس کو نکال لوں پہلے, یہ کدھر ہے؟ جی, جبین فاطمہ سنانا چاہتی ہیں اور رابعہ صحیح صاحبہ. جبین فاطمہ آپ سے شروع کرتے ہیں, آپ نے پہلے جی ہینڈ ریز کیا, السلام ماشاءاللہ. علیکم آئیں جی. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آئیے, جی بسم اللہ پڑھیں الرحمن اسے. الرحیم. بل اللہ مولاکم, یہ بل حرف عطف ہے اور اضراب ہے, یعنی پچھلی بات کا انکار ہے. دیکھیے نہیں, اس طرح نہیں اللہ, ہوگا, یا تو یہ عاطفہ ہوگا یا اضراب ہوگا. اب آئی ٹولڈ یو کہ اگر اس کے بعد آگے جملہ ایک اضراب جملہ ہے, آ رہا ہے جی اللہ آپ اس کو, مولاکم. ہاں ہم اس کو عطف نہیں کر رہے. اور یہ اضراب میں بھی وہ والا ہے جو ابطالی ہے. یہ پچھلی والی بات کو, پچھلی آیات کا اگر آپ گھروں کو یاد ہو کہ ہم کیا پڑھتے آ رہے ہیں, تو اس کا یہ ایک طرح کا ان کو رد کر رہا ہے, نفی کر رہا ہے کہ ایسے نہیں, انکار بلکہ کریں. یہ جو کفار ہے یہ ان کی مدد یا کچھ نہیں ہے. اب جو بھی ہے اللہ تعالیٰ پہ ٹرسٹ رکھنا ہے, اللہ تعالیٰ ہی ہے اصل میں مولا. تو جی یہ پچھلی بات کو وہ نفی کر رہا ہے, تو یہاں پر یہ وہ والی قسم آ رہی ہے. بس میں بار بار ان کے نام نہیں لے رہی, کسی کو مشکل نہ لگے, تو بلکہ کے ساتھ ترجمہ کر لیں کافی ہے, لیکن پچھلی بات کو رد کر کے ایک نئی بات کی جا رہی. جی جی, اللہ اسم جلالہ مبتدا اور مولاکم یہ مضاف الیہ مل کر یہ خبر بنے گا, اور مبتدا اپنے خبر سے مل کر یہ جملہ اسمیہ. ماشاءاللہ, ترجمہ کیجئے. بلکہ اللہ ہی تمہارا مولا ہے. آپ نے ہی کے ساتھ کیوں کیا, حسر والا ترجمہ کیوں کیا آپ نے؟ ماشاءاللہ ٹھیک کیا آپ نے. جی کیونکہ یہ بل کی وجہ سے. نہیں زور نہیں جبین, بالکل بھی نہیں, بل کا ہی کے ساتھ اللہ کوئی تعلق نہیں ہے. اور سوچیں, جو ہم نے مولا. حسر کے پوائنٹس پڑھے ہیں, انما جی آ جائے, کوئی خبر معرفہ آ جائے, کوئی وہ چیز پہلے آ جائے جس کو بعد میں آنا چاہیے, اور کتنی ہم نے یہ چیزیں پڑھی ہیں, ان میں سے دیکھیں کون سا ہے یہ اللہ مولاکم. خبر معرفہ بن رہی ہے. وہ خبر معرفہ ہے مولاکم. کیسے معرفہ ہے بتائیں؟ جی یہ مولا معرفہ ہے. نہیں, مولا معرفہ نہیں ہے, یہ تو لیکن مضاف اور وہ مضاف الیہ ہے. مضاف ہو رہا ہے معرفہ کی جی طرف, تو تو وہ اب پورا یہ جی مفعول ہلکا ذاتی ہے, یہ معرفہ معرفہ کاؤنٹ ہی کیا تھا, جائے. جی ہلکا ہو گیا یہ. ٹھیک ہے, تو المولا مولا تھا. کو نہیں, المولا نہیں تھا. یہ دیکھیں, یہ مضاف بنا ہے, اس پہ ال کبھی بھی نہیں آ سکتا. جی مضاف کا وہ ہلکا اعراب ہو ہر, گیا مضاف کی وجہ سے نا میم. تو وہ تنوین گرے گی نا, ال نہیں گرے گا. ال تھا ہی نہیں اس پہ, آپ یہ کہہ رہی ہیں. نہیں نہیں, دیکھیں اب یہ سمپل سی بات ہے, دیکھیں یاد رکھیں, یہ جو مرکب اضافی ہوتا ہے نا, اس کا ایک جی قاعدہ ہوتا ہے جو ہم نہیں پڑھتے ہیں, لیکن اس میں نکرہ پلس معرفہ ہوتا ہے. اصل میں مضاف ہمیشہ سارے نکرہ ہوتے ہیں. تو جی جب یہ اس تنوین کی, ہلکی ہو جاتی ہے. جی جب یہ مضاف الیہ جو اگر معرفہ ہے تو اس کے ساتھ مل کے یہ بھی اس کی طرف جب مضاف ہوتے ہیں تو یہ بھی معرفہ بن جاتے ہیں. ہاں اگر کوئی نکرہ مضاف الیہ ہے تو پھر یہ نکرہ ہی رہیں گے, اس طرح سے بھی ہوتا ہے. پھر کچھ اور بھی ان کی ڈیٹیل ہے. تو یہ نکرہ تھا, اب یہ کم اور یہ ضمیر کی قوم طرف کی اضافہ, تو ضمیر یہ معرفہ تھی, وہ معرفہ تھی, تو مولا اس کے ساتھ مل کر اب یہ بھی معرفہ تو ہو یہ گیا. یہ معرفہ سارا بن اس جائے لیے گا. خبر معرفہ ہوگی, خبر کو نکرہ ہونا چاہیے,
تو اب یہ حسر کا جی مفہوم پیدا ابھی ہو گیا. اسی لیے بلکہ اللہ ہی تمہارا مولا ہے. جی سمجھ میں آ گیا. شاباش. اب ترجمہ آپ نے ٹھیک کیا تھا، لیکن ماشاء اللہ دیکھیں جب آپ ترجمہ کرتی ہیں تو پہلے تو ترکیب جو کر رہی ہیں اس کے مطابق ترجمہ کریں سب سے پہلے تو. ہاں اس میں کوئی شک نہیں ہے، اگر کسی کو ترکیب میں مشکل ہوتی ہے تو پہلے ترجمہ دیکھ لیا کرے، ترجمے کے مطابق حل ترکیب کرے، پھر فائنل ترکیب کے مطابق ترجمہ کرنا ہے، اور پھر وہ جی جو کرنا ہے اس کی ذمہ داری لینی ہے کہ ہم نے یہ ترکیب کی ہے تو اس کو اب اس طرح سے ترجمہ کریں. یہ نہیں کہ وہاں ہم نے مرکب توصیفی بنا دیا اور آگے ترجمہ مرکب اضافی والا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے ایکسیپشن ہمیشہ ہوتی ہیں، یا وہاں کچھ اور کر رہے ہیں یہاں کچھ اور کر رہے ہیں، وہاں پہ صفت بنائی ہے یہاں پہ جملہ اسمیہ کا ترجمہ ہو رہا ہے، ایسا نہیں ہم کریں گے. اچھا مولا کا لفظ ایک دفعہ پہلے بھی آیا تھا، ہم ڈسکس کر چکے ہیں. یہ کم از کم 20+ مختلف معنی میں استعمال ہوتا ہے، جیسے مولا کا مالک، سردار، آقا، غلام. اب آپ چیک کریں کتنے مختلف معنی ہیں. انعام دینے والا، جس کو انعام دیا جائے، ساتھی، دوست، پڑوسی، بیٹا، بھانجا، چچا، ایون چچا کا بیٹا بھی میں ایک جگہ سن رہی تھی. تو یہ بہت سارے معنی ہیں، تو یہ کانٹیکسٹ میں دیکھنا ہوتا ہے کہ یہاں کس معنی میں. تو یہاں آپ کس معنی میں اس کا کر رہی ہیں؟ جی یہ مالک کے معنی میں ہے. مالک مولا میں بھی کر سکتے ہیں، مولا کا مولا بھی کر مولا دیں، جی مولا. ٹھیک ہے، اور دوست بھی کر سکتے ہیں، مددگار بھی کر سکتے ہیں. یہاں پہ چلے آپ مالک کر لیں، بلکہ اللہ ہی تمہارا مالک ہے یا مولا ہے. آگے چلیں جی. وَهُوَ خَيْرُ النَّاصِرِينَ. جی واو استنافیہ ہے، ہوا یہ مبتدا بنے گا. خیر الناصرین یہ خیر اسم تفضیل کا صیغہ ہے، یعنی سپرلیٹو ڈگری، سب سے بہتر. شاباش شاباش. الناصرین یہ اسم الفاعل ہے، اور یہ خیر چونکہ مضاف ہے تو الناصرین یہ مجرور حالت میں ہے، اور یہ ٹھیک ہے. اچھا اب اس ناصرین کی کی جمع ڈیٹیل ہے وہ زیادہ آج اتنا ٹائم نہیں ہے، پھر کبھی دیکھیں گے انشاءاللہ. یہ افعال کی بس اتنا آپ یاد رکھیں کہ من اس کے بعد آئے تو دو چیزوں میں کمپیئر کریں گے، ترجمہ کریں گے اس سے زیادہ. جب من جی نہ آئے تو عام طور پر ہوتا ہے سب سے زیادہ. سب سے زیادہ. باقی جی کبھی کبھی کانٹیکٹ سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں پر من چھپا ہوا ہے تو اس کا اس سے زیادہ ہی معنی ہوگا. وہ آہستہ آہستہ ایکسپیرینس سے پتہ چل جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. ٹھیک ہو گیا جی. تو جی اب یہاں پر اس کا ترجمہ ذرا کریں. جی یہ پھر مضاف مضاف الیہ بن کر یہ خبر بنے گی مرکب ٹھیک ہے، یہ اضافی. جملہ اسمیہ ہو گیا، یہ اور مستانفہ جی ہو گیا جملہ. اور ترجمہ کریں. وہی سب سے بڑا مددگار ہے یا بہترین مددگار ہے. ٹھیک ہے. دیکھیں یہ افعالوں کے وزن پر ہے، لیکن عرب میں بعض چیزیں جو ایکسیسو یوز ہوتی ہیں تو ان کو وہ اس طرح سے کرتے ہیں کہ شارٹ کر دیتے ہیں. یہ اخیارو سے وہ خیر اور شر بھی اسی طرح سے وہ انہوں نے اس کو کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، یہ افعالوں کے وزن پر ہے. تو آپ کیا کر رہی ہیں؟ اس کا مدد کرنے والا سب سے، جی کس طرح آپ سب نے سے کیا اس بڑا مددگار ہے سب سے یا بڑا. مدد کرنے نہیں پڑے گا والا. نہ کریں، خیر میں بہتر کا معنی زیادہ ہے. بہترین مددگار ہے. دیکھیے اگر گرامر کے حساب سے دیکھیں تو یہ بنے گا ناصرین مدد کرنے والے. اور یہ ناصرین کس حالت میں آپ نے بتایا؟ جی یہ مجرور حالت میں ہے مجرور. کیونکہ شاباش. ناصرین پلیز ذرا اس چیز کا خیال رکھا کیجیے، مائک میوٹ رکھا کیجیے تاکہ آپ کو بھی امبیرسمنٹ نہ ہو، کلاس میں بھی کسی قسم کی ڈسٹربنس نہ ہو. اچھا ناصرون تھا اسم الفاعل کے وزن پہ، اس کی جمع ناصرون اور پھر ناصرینہ ناصرینہ. تو یہ یہاں پر مجرور ہے. مجرور مجرور ہونے حالت کی میں دو مین وجہ ہوتی ہیں، یا اس سے پہلے حرف جر ہے یا وہ مضاف الیہ بن یا رہا ہے پھر یا وہ مضاف مضاف الیہ بن الیہ رہا جی. ہے. گرامر کے حساب سے اس کا ترجمہ بنے گا مدد کرنے والوں میں اللہ سب سے بہتر بہترین ہے. یا جی بہترین. لیکن اب یوں بھی کر سکتے ہیں کہ اور وہ بہترین مدد کرنے والا ہے، یہ سب سے بہترین مدد کرنے والا ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی کہنے کی ضرورت ہے کہ مدد کرنے والوں میں سب سے بہتر. اور یہاں پر ایک چیز یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ کا کسی سے کمپیریزن نہیں ہو سکتا مدد میں. مدد کرنے والا بیسیکلی اللہ تعالیٰ. یہ عرب میں بس محاورے کے طور پر یہ لفظ اس طرح سے ہیں تو ان کا ہم اس طرح سے ترجمہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی ماشاءاللہ. اس کا ہو گیا. میں ایک دفعہ پھر کر دیتی ہوں. بلکہ اللہ ہی تم سب کا یا تمہارا مولا ہے. میں نے مولا کی ڈیٹیل بتا دی، آپ اکارڈنگلی اس کا کچھ بھی یہاں پہ کر سکتے ہیں. مالک کر دیں، مولا کا مولا ہی کر دیں، دوست بھی، مددگار بھی. اور وہ مدد کرنے والوں میں سب سے بہتر ہے یا سب سے بہتر یا بہترین مددگار ہے، یوں بھی کر سکتے ہیں. آیت نمبر 151 کا بھی آپ سے ہی کرواتے ہیں جی. شروع کیجئے. سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب. سین یہاں پر حرف استقبال ہے. نلقی یہ باب افعال ہے اور جمع مذکر متکلم کا صیغہ ہے جس میں نحن فاعل ہے. قاف لام قاف یا اس کا مادہ ہے.
ٹھیک ہے. اچھا बाबे फा متکلم کو اس طرح سے ہم مذکر مؤنث کا اتنا کرتے نہیں ہیں. چلیں ٹھیک ہے ماشاءاللہ جمع متکلم کا ہو گیا. اور اس کا آپ نے فائل کیا بتایا؟ جی اس کا فائل ہے نحنو. ماشاءاللہ شاباش. مضارع میں نحنو ہوتا ہے, ہم ماضی میں بھی کہہ دیتے ہیں, ویسے ماضی میں نحنو نہیں نا ضمیر ہوتی ہے. نازمین. ٹھیک ہو گیا جی. اچھا جی یہ ہو گیا آپ نے باب فعال سے بتایا. اس کا یہ بہت دفعہ ہم پہلے بھی لام قاف یا کر چکے ہیں, اور اس کا مختلف بہت سارے باب سے آتا ہے, اس کے مختلف معنی ہوتے ہیں. باب جب افعال میں آتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے ڈالنا. آگے فی قلوب الذین کفروا, یہ سارا جار مجرور بن رہا ہے جسے ہم اس کے متعلق کر دیں گے. اس میں بس مجھے یہ بتا دیں اللہ زینہ کفروا کیا بن رہا ہے؟ یہ الذین کفروا روبا, یہ چونکہ قلوب نہیں, مضاف اور ہے تو روبا کا نہیں میں نے پوچھا ابھی آپ سے, ایک ایک الذین چیز کو کفروا پورا یہ کریں. ہاں مضاف اسٹوڈنٹ کو الیہ ہے. سمجھ آئے گی. جی الذین اسم موصول اللہ ہے. شاباش ماشاءاللہ. اللہ زینہ یہ ہو گیا اسم موصول, کافرو اس کا صلہ, موصول صلہ مل کر مل مضاف کر الیہ یہ ہوئے مضاف الیہ قلوب بنے کے گا لیے, قلوب کے لیے. جی اور پھر قلوب مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مجرور ہوا, یہ حرف جر کے لیے مجرور ہوگا اور پھر اور یہ جار متعلق ہو مجرور جائے گا متعلق فعل نلقی ہو کے گئے. متعلق. شاباش. بس ٹھیک ہے, میں تھوڑا جلدی کر دوں گی کیونکہ میں نے بتایا نا آج کی آیات کافی لمبی ہیں, تو ان کو ہم جلدی کور کریں گے انشاءاللہ. اور ایسی کوئی مشکل چیز نہیں ہے, ہم بہت ساری چیزیں سکپ کریں گے, بالکل سمپل ترجمے اور اس کی بیک گراؤنڈ کانٹیکسٹ پہ ہم توجہ دیں گے. الروبا کیا ہے, کیا بنائیں گے اس کو؟ یہ منصوب حالت میں ہے تو یہ مفعول بنا لیں گے. یہ مفعول بہیو کر دیں اس کو, اس کا جو پیچھے سنلقی. سنلقی. شاباش. ترجمہ کر دیں یہاں. اب سنلقی فعل اپنے فائل جو اس فاعل کے اور اندر نحنو ہے, متعلق اور اپنے مفعول متعلق اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو گیا. جملہ فعلیہ. ترجمہ کر دیں. ہم عنقریب ان لوگوں کے دلوں میں روب ڈال دیں گے, ابھی جی روب ڈال دیں گے جنہوں نے کفر کیا. ہاں ایسے بھی کر سکتے ہیں, اصل میں کرتے ایسے ہی ہیں, موصول کا پہلے لے جائیں, صلے کا تھوڑی دیر بعد میں, لیکن کبھی کبھار اگر وہ اتنا مناسب نہ لگ رہا ہو نا تو آپ ان کو ملا کر بھی کر سکتی ہیں. ہم فائل سب سے پہلے, اور یہ جو سا ہے آپ جانتی ہیں سا صوفہ میں جو سا ہے کہ زیادہ قریب کے بارے میں ہے, اس کو ان قریب کے ساتھ ہی یا جلد ہی, ہم جلد ہی یا ان قریب ان لوگوں کے دلوں میں جنہوں نے کفر کیا روب ڈال دیں گے. ٹھیک ہوگا, یہ روب کو ڈال دیں گے, روب ڈال دیں گے. آگے جی پھر جار مجرور آ رہا ہے جی, بیما یہ بات اشرکو. ہے, ماں یہ مصدریہ ہوگا, اشرکو یہ اب ماں مصدریہ صلہ ہو ہوگا. سکتا ہے, اور اس کا ہم معنی بھی ترجمہ بھی ہم کرتے جائیں گے جہاں جہاں ضرورت پڑے گی, لیکن کوشش کیا کریں جہاں موصولہ کے ساتھ بھی کام بن سکتا ہے نا تو موصولہ بنا دیا کریں بس. اچھا جی اس کو ہم موصولہ بنا لیتے ہیں, بالکل صحیح کہا آپ نے, مصدریہ بھی بن سکتا ہے, پھر ترجمہ ہمیں ویسا ہی کرنا پڑے گا. ما اشرکو, اشرکو باللہ. اشرکو یہ صلہ بنے گا, اور باللہ یہ جار مجرور متعلق اشرکو کے ہو جائے گا. شاباش. آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں جن بہنوں کو جوڑنا نہیں آتا وہ کہہ دیں کہ ما موصولہ, اشرکو جملہ فعلیہ, فعل با فاعل, واو ضمیر اس کے اندر فاعل, یہ ماضی کا صیغہ. دیکھیں یہ سب چیزیں آپ تیاری کرتے ہوئے دیکھا کریں تاکہ ہمارا وقت بچ جائے, جہاں کوئی زیادہ ضروری ہوگا تو میں یہ چیزیں ریوائز کروا دوں گی انشاءاللہ. یہ صلہ ہے بس, لیکن جن بہنوں کو جوڑنا آتا ہے تو وہ پورا کہیں گی اشرکو فعل, اپنے فاعل, اپنے متعلق باللہ, اور اپنے مفعول آگے جو آ رہا ہے ما لم ینزل به سلطانا, اس سارے کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ ہو کر صلہ, پھر موصول صلہ مل کر با حرف جر کے لیے مجرور ہو جائے گا, اور پھر جار مجرور متعلق ہو جائیں گے نلقی فعل کے لیے. شاباش ماشاءاللہ, بالکل ٹھیک ہو گیا. تو اب باللہ دیکھیں یہ عام طور پہ با کے صلہ سے آتا ہے, جس کا شرک کیا جائے جس کے ساتھ, ٹھیک ہے, یہ شرک کرنے کا با کا صلہ کے ساتھ یہ آ سکتا ہے. اچھا مجھ سے آج ہی کسی نے کوئی کویسچن پوچھا تھا, دیکھیں یاد رہے ضروری نہیں ہے کہ جو صلے انہوں نے بتائے ہیں کہ جیسے جس پر ایمان لایا جائے با کے صلہ کے ساتھ, جس کا انکار کیا جائے با کے صلے کے ساتھ, جس سے بات کی جائے لام کے صلہ کے ساتھ, یہ بالکل ضروری نہیں ہوتے. بعض دفعہ ان کے بغیر بھی آ سکتے ہیں, تو آپ ذہنی طور پہ تیار رہیں, آپ پریشان نہ ہوں کہ یہ یہاں پر نہیں آیا. ٹھیک ہو گیا جی. بس بتانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم نے ذرا پہچاننا ہوتا ہے, اگر وہ چیز اس صلے کے ساتھ نہیں آ رہی تو اس کا مطلب ہے یہ حرف یہاں پر زائد ہے. اور آگے کچھ با ایسے بھی آئیں گے, جیسے یہ جو با ہے اس کو آپ نا یہ بلکہ با سببیہ بھی بنایا جا سکتا ہے. نہیں یہ با سببیہ نہیں ہے, سوری یہ نہیں ہے. پہلے والا با سببیہ, جنہوں نے کون سا والا با سببیہ,
बिमा बीमा अशरकू, अशरफू हाँ जी वो वाला बात सबबिया, बिल्कुल मुझे लग रहा था जी मैं यहाँ पे कुछ मिस कर रही हूँ, वो बात जी सबबिया है। तो ये जो रुफ़े जारा होते हैं इनको थोड़ा थोड़ा हमने देखना होता है, ये एक दूसरे के माना में भी इस्तेमाल हो जाते हैं, इनके अपने भी बहुत सारे माना हैं। तो अगर तो अपने माना में इस्तेमाल हो रहा है तो ठीक है, वरना ये किसी और के माना में भी इस्तेमाल हो सकता है। फिर ये देखना होता है कि ये जिस फेल के साथ आ रहा है क्या वो इसके साथ आता है तो ये उसका सिला बना दे, नहीं तो ये जायद भी इनमें से कोई हो सकते हैं। और आपको याद होंगे कि कौन कौन से जायद हैं, तो ये जायद हरूफ याद करने का यही फायदा होता है। हाँ शाबाश, अच्छा किया हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया, वरना ये मिस हो जाता। ये बात सबबिया भी बना सकते हैं, बीमा अशरकू, वो हो गया। और ये तो बा के सिले के साथ आ रहा है। अच्छा जी, मा लम युनज़िल बिही सुल्ताना, जी मा हाँ, मौसूला हो गया, और लम ये मा जाज़मा मौसूला हो है, गया, आगे मुजारे मजजूम है, ठीक है। युनज़िल। पूरी क्लास को जल्दी से रिवाइज कर दें, लम कौन से बड़े बड़े मेन 3 काम करता है? ये मुजारे को मजजूम करता है और जोरदार नफी देता है। और और एक माशाल्लाह, चीज, जी एक चीज शाबाश, मुझे ध्यान से उतर गया, एक चीज ये माजी में ले जाता है उसका माना, जी इवन माजी दो में ले उसके बाद जाता चाहे मानी। मुजारे आ रहा हो, ठीक है। जी और जी उसका माजी तर्जमा फिर माजी में करेंगे। बिही युनज़िल के मुतल्लिक हो गया। और बाज जगहों पे कुछ चीजों ने इसको हाल भी आज हाल बनाए गए हैं, लेकिन मुकद्दम हम मुतल्लिक बनाएंगे। बनाएंगे। और जी सुल्तानन को युनज़िल क्या बिल्कुल। करेंगे? सुल्ताना, तो फिर इसको, अगर ये भी मुतालिक होगा तो सुल्तानम को मफूल बना लेंगे, जी वो युनज़िल तो को। मफूल ही बनेगा ना। लेकिन अगर बी को ये हाल बनाए, मुकद्दम बनाएंगे, तो फिर सुल्तानन ये जुलहाल बन जाएगा। अच्छा अच्छा, आप उस तरह से कह रही हैं कि नकरा से पहले जार मजरूर। जी ठीक है, देखिए मैं आपको बताऊं, ये इस तरह से भी हो सकता है, और ये पीछे वाला जो होता है ना, बाज दफा फाइल की भी, उसके लिए भी हाल बन सकता है। तो मैं हाल वाले चक्कर में नहीं डाल रही, आप लोग को छोड़ दें, हमने जी इसको हाल नहीं बनाना। जहां हमारा हाल के बगैर गुजारा हो सकता है, इसको मुतल्लिक करें, युनज़िल के, सुल्ताना को उसका आप मफूल मफूल बना दें। मफूल जी और अब लम आया है साथ, ये बात है नोटिसेबल, क्या तर्जमे पे असर करेगा? वैसे युनज़िल अगर होता, चले नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु, युनज़्ज़िलु होता तो इसका तर्जमा हमने हाल में करना था। बिही सुल्ताना, जिसकी कोई दलील नाजिल करता है या उतारता है, ठीक है। जी प्लीज माइक म्यूट रखिए सब बहनें। और अब लम आ गया, तो अब तर्जमा कैसे करेंगे? जिसकी उन्होंने कोई दलील नहीं उतारी। ये उन्होंने कौन है यहाँ पर? फाइल तो उन्होंने है ही नहीं। युनज़्ज़िल अच्छा, आप अल्लाह ताला को रिस्पेक्ट से उन्हों कह रही जी हैं, तो जी बिल्कुल जी ठीक है। जी, अल्लाह ताला के लिए। माशाल्लाह, ठीक है ठीक है। देखिए इसलिए हम जी बाज दफा वो वाहि जमा में हमें कंफ्यूजन हो जाती है, ठीक है शाबाश। जी वैसे यहाँ पर हुआ है फाइल, और जी, हुआ उसने, फाइल है। ठीक है। तो जी अल्लाह ताला की। रिस्पेक्ट का बिल्कुल फैक्टर एलिमेंट रखा करें, लेकिन जहाँ कहीं कंफ्यूजन हो ना वाहिद जमा की, तो आप बिल्कुल उसके साथ तर्जमा कर लें, क्योंकि हमारी नीयत यकीनन ऐसी कोई डिसरिस्पेक्टफुल होने की बिल्कुल नहीं है। ठीक जी हो गया। उन्होंने, फिर ये जमा लग रहा था, हाँ वो मुझे इसीलिए एकदम, वाकई फिर मुझे भी लगा जी कि आपने शायद पता नहीं किसको कहा है। ठीक जी हो गया। बिल्कुल। अच्छा, सुल्ताना का सुन ले। ये सुल्तानुन जो है, ये फोलान का एक वजन होता है, फोलानुन जो मुबालगे का वजन होता है, ये उस जी पर आया हुआ है। इसके बहुत सारे मुख्तलिफ माना में इस्तेमाल होते हैं। जबरदस्त और कुव्वत इस माना में भी इस्तेमाल होता है, जबरदस्त कुव्वत। और इख्तियार और गलबा के माना में भी इस्तेमाल होता है, और दलील सनद के माना में भी इस्तेमाल होता है। यहाँ उसी माना में इस्तेमाल हुआ। तो अब इसका तर्जमा कैसे होगा जबीन? जी लम आ गया, अब कैसे करेंगे? जी, जिसकी उसने कोई दलील नहीं उतारी। उतारी ही नहीं, हरगिज नहीं उतारी, हरगिज ठीक नहीं है। उतारी। जी आप चाहे ऐसे ना करें, ये मैं आपको नफी जी समझाने के लिए कर रही थी, ठीक है। जी जी माशाल्लाह, आपने बिल्कुल। बिल्कुल ठीक किया। जी शाबाश। अब ये मौसूल सिला मिलकर कभी जुमला नहीं बनते, जुमले का हिस्सा बनते हैं। ये आप क्या बनाने जा रही हैं? मा लम युनज़िल भी सुल्ताना को, ये आ, माँ मौसूला अपनी सिला से मिलकर ये महलन मंसूब हो जाएगा, मफूल बनेगा। जी शाबाश, ये मफूल बनेगा। ये पीछे जो फेल है जी अपने से, जी बिल्कुल पीछे वाले फेल के, उन्होंने अल्लाह के साथ शिर्क किया, और अल्लाह के किसका? उस साथ चीज का जिसकी किया, उसने जिसकी कोई, उसने कोई दलील हरगिज नहीं उतारी। शाबाश। तो अशरफु फेल फाइल मुतल्लिक मफूल भी से मिलकर, आगे हम सारा कर चुके हैं, इसको बार बार हम अब नहीं कर रहे। तो माशाल्लाह, अब ये देखें छोटी छोटी चीजें, आज सबका ताल्लुक आगे पीछे, वो एक दूसरे से मिलकर फिर कुछ बन रही हैं, फिर मिलकर फिर कुछ बन रही हैं। इनमें से बहुत सारी चीजें जो पिछले वालों के हाल बन रही हैं, आज बहुत सारी चीजें बदल बन रही हैं। हम जितना सिंपल होगा उतना सिंपल लेकर चलेंगे, जहाँ बहुत जरूरी होगा वहां मैं देखें
प्लीज शिवाना जी, आज ये आपका मैंने सेकंड टाइम म्यूट किया है, काइंडली प्लीज जरा ख्याल कीजिए, बाकी बहनें भी ख्याल कीजिए, क्लास में डिस्टरबेंस होती है, आपकी भी प्राइवेसी है, वो भी मैंने आपको कहीं एम्बैरेसमेंट ना हो और क्लास भी डिस्टर्ब ना हो, इन चीजों का ख्याल किया कीजिए, ठीक है। अच्छा जी, तो अब हम किधर थे? ये इन्होंने जी, मा वमा लम युनज़िल वाहू। बिही सुल्ताना, इस मौसूल सिला को मफूल बना दिया। अच्छा आगे फिर, अब ये जो मौसूल सिला मफूल बना अशरकू का, तो अशरकू अपने फाइल, फेल अपने फाइल, मुतल्लिक और मफूल से मिलकर फिर क्या बना? ये फिर माँ मौसूला के लिए सिला बना। फिर सिला बना, और फिर वो वाले पिछले मा मौसूल जी, अपने सिला से मिलकर सिला से मजरूर मिलकर हुए। बाहर फजर के लिए मजरूर बनेगा। शाब, और और जार जार मजरूर मजरूर पीछे मुतालिक, जी, दूसरा वो मुतालिक बन जाएगा ये किसका नुल्की फेल। मुतल्लिक बनेगा? नुल्की के, नुल्की फेल, काफरू के नहीं करेंगे, ठीक है, ये जी, तर्जुमा करके चेक किया करेंगे ये किसके मुतल्लिक बनेगा। क्योंकि ये वाला शाबाश, अल्लजी कफरू ये मुतालिक एक बन रहा था, ये कुलूब से मिलकर ये फी हरफ जर के लिए ये तो अब मजरूर सा था। नुल्की जो तो है ना, नुल्की जो फेल है उसके दो मुतल्लिक हो गए, एक हो जी, गया दो फी मुतालिक हो गए। कुरूबिल्लज़ीना काफरू, जी, एक हो गया बीमा से लेकर बिमा सुल्ताना अशरफू तक, बिल्लाहि मालूम। दो मुतल्लिक जी, हो गए, एक मफूल हो गया अर्रोब, उससे मिलके ये सारा जुमला हो गया। तर्जुमा मैं एंड पे फिर कर देती हूँ, जी, आगे चले। वमा वाहुमुन्नार, वमा वाहुमुन नार, वाव को इस्तेनाफिया बना लेंगे। मा अच्छा वा ठीक है, ये इसम ज़र्फ है, ठिकाना इसका शाबाश, मंजिल हमजा होता है। वाव या है उस पर ये हमजा वाव है। जी, आलू के वजन पर मफलुन। देखिए अब ये इसमें ज़र्फ इंशाल्लाह ये हबीबा जी भी रिवाइज करवाएंगी, आप कर लीजिएगा, किसी को अगर नहीं भी समझ आते तो कोई बात नहीं, ये इनका इस्तेमाल जो है अगर आ जाए अच्छी बात है, आपको नहीं आते तो कोई बात नहीं, अगर आपको वैसे ही पता नहीं इसका क्या मतलब है तो भी बहुत अच्छी बात है। इसका मतलब होता है ये ठिकाना है, ये क्याम गाह है, ये इसको मंजिल भी बाज जगह इसका तर्जमा किया जा सकता है। अच्छा जो आगे मसवा आ रहा है ना, उसका मतलब भी ठिकाना होता है, लेकिन वो मुस्तकिल ठिकाना होता है। अच्छा तो जी, अगर किसी को वजन याद होते हैं, इसमें ज़र्फ के कुछ वजन है, मफ़अलू के वजन पे मफ़अलुन, मफ़िलुन, और इनकी जमा मफ़ाइलू के वजन पर इस तरह से ये बनती है। और फिर एक और भी इनका वजन होता है मफ़अलतुन, इस तरह से इनके मुख्तलिफ वजन है। पता है कि मिसालों से याद कर लिया गया, जैसे मैंने मस्जिदुन से याद किया था, मफ़िलुन, इस तरह से, ठीक है, एक वजन इस तरह से याद हो गया। मकतब से मैंने एक याद किया था मफ़अल का वजन। तो इस तरह से आप किसी एक मिसाल पकड़ के उसका वजन याद कर लिया करें, कभी नहीं भूलते। याद हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो कोई बात नहीं। बस अब ये है असल में, अब ये ठिकाना है, रहने की जगह है, इसके और भी कुछ माना है ज़र्फ और भी मकान। डिटेल्स की जरूरत नहीं है बस। तो अब वाहुम को क्या बना रही हैं आप? जी, मा वाहुम को ये मुज़ाफ फिर ज़र्फ और मुज़ाफ इलैह मिलकर ये मुब्तदा बना लेते हैं। जी इसकी दोनों राय है, इसको मुब्तदा अन्नार को खबर, या इसको जी, खबर अल्लाह मुकद्दम और खबर उसको के जी, मुब्तदा मौखर, आप इस तरह भी कर सकती हैं। ठीक हो गया, तर्जुमा कर दें बस। और उनका ठिकाना आग है। शाबाश, और आग ही है भी कर सकती हैं अगर आप इसे खबर बना रही हैं और मार्फा बना रही हैं। जी, ठीक हो आग गया, ही उनका ठिकाना है। माशाल्लाह। हमने सबसे सिंपल वाला आज करना है, तरकीब भी और तर्जुमा भी इंशाल्लाह। आगे चलेंगे। बीसा मसवस वबेसा मत ज़ालिमीन। अच्छा यहाँ पे आपने ज़ालिमीन। बीसा की डिटेल नहीं बतानी, मैंने पिछली क्लास जी, में जी, अफ़ाले मद व अज़म बहुत डिटेल से करवाए हैं, किसी बहन के मिस हुए हैं वो मुझसे रिकॉर्डिंग ले लें, ग्रुप में भी बल्कि होगी, आप वहां से इसको जी, सुन लें, बस सिर्फ तर्जुमा चाहिए मुझे इसका, हम इस पर टाइम नहीं जी। लगा सकते आज। जी चलें। बेसा ये फेले जम है और मसवा इसम ज़र्फ मकान है, ठिकाना के लिए ये भी है। अज़-ज़ालिमीन ये इस्मुल फ़ाइल मजरूर हालत में है और ये मुज़ाफ इलैह बनेगा और मुज़ाफ शाबाश, मुदाफिला मिलके क्या बन रहा है, जल्दी से ये ये थोड़ा देख फ़ाइल लें। बनेगा बेसा का। बेसा का फाइल बनेगा, और ये जो वो मखसूस बिज़म है वो यहाँ पर महजूफ है, वो मुख्तलिफ आ रहा जी, है, किसी ने कहा अन्नार है, किसी ने कहा कि वो हाजा है, किसी ने तीसरा पता नहीं क्या था, मेरे ज़हन से निकल गया। ठीक हो गया, तो जो भी है बस अब आप यहाँ पे छोड़ दें, इसकी डिटेल में नहीं जा रहे, लेकिन जब आप इसलिए बता रही हूँ कि अगर किसी को टाइम मिले तो जरा करके देखिएगा, जो पिछली दफा मैंने आपको जो तरीका बताया था, तो इसका वो जो मखसूस बिज़म या मखसूस बिल मद होता है उसका, और इसके फाइल का फिर तर्जुमा कैसे करते हैं, इनकी तरकीब कैसे करते हैं, सारी डिटेल बता दी थी। एट द एंड ये जुमला इस्मिया बनेगा। तर्जुमा बस कर दें। ज़ालिमों का बुरा ठिकाना है और ज़ालिमों का बुरा ठिकाना है। जालिमों का बुरा ठिकाना। देखिए बीसा का होगा कितना बुरा है, क्या ही बुरा है। अफाले मद और जम का हम इस तरह से करेंगे, ना ही बुरा ठिकाना है। नेमा का करेंगे हाँ, क्या क्या ही अच्छा है, कितना अच्छा है। अच्छा यहाँ पर अगर आप यूं करें ना ग्रामर के हिसाब से, तो मसवा जालिमीन मुदाफ मुदाफ इलैह का आप करेंगे जालिमों का ठिकाना
کتنا برا ہے, کیا ہی برا ہے. ایک تو مرکب اضافی کو اکٹھا رکھیں, دوسرا فاعل کا پہلے آ گیا, بے فائل صاف کا پہلے, جی کا بالکل. بعد میں. ہاں تو اس طرح سے بھی کر سکتی ہیں, باقی جس طرح سے آپ نے کیا, اٹس اوکے, ماشاء ظالموں اللہ, کا شاباش. ٹھکانہ, جی. تو اب جنہوں نے ہینڈ جزاک ریز اللہ. کیا تھا سب نے ڈاؤن کر لیا, آئے کھڑے کریں, ہینڈ ریز کریں. ان کے بعد کون سنائیں گے؟ 3 آیات رہ گئی ہیں, تو اگر کوئی اور نہیں ملے گا تو پھر جبین صاحبہ پہ دوبارہ ہم تکلیف دیں گے. بارک اللہ فیک, ماشاء اللہ جبین صاحبہ. میں ایک دفعہ اس آیت کا جلدی سے ترجمہ کر دیتی ہوں, کسی بہن کا کوئی پوائنٹ مس ہوا ہے, گرامر کا میں نہیں ریوائز کر سکتی, ریکارڈنگ میں سن لیجئے, میں ترجمہ کر دیتی ہوں. سنل کی, ہم فائل کا میں پہلے کر رہی ہوں, ویسے آپ سا کا پہلے کر سکتے ہیں انقریب یا جلد کے ساتھ ہی, لیکن میں وہی قواعد کے ساتھ فائل کا پہلے کر رہی ہوں. ہم جلد ہی یا انقریب ان لوگوں کے دلوں میں, قلبوں کی جمع یہاں پر آئی, ان لوگوں کے دلوں میں جنہوں نے کفر کیا, یا کافروں کے دلوں میں بھی آپ کر سکتی ہیں, روب ڈال دیں گے بوجہ اس کے کہ انہوں نے شرک کیا. اچھا اس کی تھوڑی اور بہتر کرتے ہیں, بوجہ اس کے یا اس وجہ سے کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ اس ماں کو, اس چیز کو شریک ٹھہرایا جس کی اس نے کوئی دلیل اتاری ہی نہیں, کوئی دلیل نہیں نازل کی. یہ جو ینزل کا جو فائل ہے وہ ہوا, وہ اللہ تعالیٰ کی طرف راجع ہے, اور بھی ہی کا جو ہا ضمیر ہے نا, یہ ماں کی طرف راجع ہے, جو وہ ضمیر عائد ہوتی ہے. بس سمجھ آ جائے ٹھیک ہے, نہیں تو اس کو چھوڑ دیں. بیسیکلی تو یہ بھی ان چیزوں کی طرف ہی راجع ہے, ٹھیک ہے, اس شرک کی اللہ تعالیٰ نے کوئی دلیل نہیں اتاری. واہم النار, اور ان کا ٹھکانہ آگ ہی ہے. اگر آپ النار کو خبر بنا رہے ہیں تو حسر کی طرح آپ ترجمہ کریں گے. اور ظالموں کا ٹھکانہ کتنا برا ہے, کیا ہی برا ہے. چلیں جی, آیت نمبر 152. ماشاءاللہ جو سناتی جا رہی ہیں ہینڈ ڈاؤن کرتی جائیں. رابعہ سعید جی آپ آ جائیں, 152 آپ سے کرواتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیجیے. وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ. واو استنافیہ ہے, لام حرف تاکید ہے, یہ جواب قسم پر آتا ہے, اور قسم یہاں پر محذوف مانی گئی ہے. قد حرف تحقیق ہے, صدقکم اللہ, تو صدقہ فعل ماضی ہے, باب نون سے آیا ہے, سواد دال کا, اور کم ٹھیک ہو گئے, مفعول بن گیا. شاباش شاباش. اللہ لفظ جلالہ کیا بنے گا؟ یہ اللہ اس کا فاعل ہو جائے گا صدقہ کا, شاباش کیونکہ ماشاءاللہ. وعدہ ہو کو کیا بنائیں گی؟ وعدہ مرکب اضافی ہے, اور یہ مفعول 2 بن گیا, مطلب دوسرا مفعول بن گیا, سوری. جی ماشاءاللہ, مفعول 2 ہو گیا, ٹھیک ہے جی. اچھا, لقد کا سب بہنیں ذہن میں رکھیں, یہ جو قسم اور جواب قسم ہوتا ہے نا, جواب قسم کے اسلوب ہے. اگر جواب قسم جملہ اسمیہ ہوگا تو اس پہ یہ لام تاکید آئے گا, یا انا آئے گا, یا دونوں آئیں گے. اگر جواب قسم یہ ماضی ہے تو اس سے پہلے قد, لقد عام طور پہ زیادہ آتا ہے. اگر جواب قسم یہ فعل جملہ فعلیہ میں فعل مضارع ہے تو اس سے پہلے یہ جو لام تاکید اور نون ثقیلہ وغیرہ کا کمبینیشن ہے وہ آتا ہے. تو اس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے اس سے پہلے قسم محذوف ہے. دیکھیے ابھی ہم اس پیٹرن پہ نہیں کر رہے, ابھی ہمارا وہ لیول نہیں ہے کہ ہم نے اگر اس کو محذوف کہا قسم کو تو ہم نے اس کو بھی نہیں ڈھونڈنا پھر جواب قسم پہ اس کا کیا اثر ہے. بس ذہن میں رکھیں کہ جب یہ چیزیں آئیں گی نا تو یہ جواب قسم ہے. بس تھوڑا سا یہ پیٹرن ذہن میں رکھ کے ترجمہ آپ کر لیا کریں, یہ سب کانشیس میں اپنے یہ رکھا کریں اس چیز کو, ٹھیک ہے. باقی ہم ابھی ان کے پورے حقوق ادا نہیں کرتے ان چیزوں کے, اس لیے میں زیادہ ان کو بتاتی نہیں ہوں کہ یہ کیا ہے. بس لقد ہے. ہاں قد کا آپ کو یہاں پتا ہونا چاہیے. قد کا یہ ہے کہ یہ جملہ یہ اگر ماضی پہ زیادہ آتا ہے, ماضی پر آتا ہے تو کیا کیا کرتا ہے؟ رابعہ جی بتائیں ساری کلاس کو. قد ماضی سے پہلے آتا ہے, اور لقد بلکہ یہاں پہ صرف لقد قد آیا, کا بتائیں, صرف قد کا بتائیں. یہ حرف تحقیق ہے اور ماضی سے پہلے آتا ہے, اور معنی کو مطلب قطعی کر دیتا ہے بالکل. اچھا ماشاءاللہ. دیکھیں حرف تحقیق ہے نا, تو وہ تو یہ ماضی سے پہلے بھی آ سکتا ہے, یہ مضارع سے پہلے بھی آ سکتا ہے, لیکن یہ جو اس کی حرف تحقیق ہونے والی کوالٹی ہے نا, صفت, یہ اس کی چاہے ماضی سے پہلے آ رہا ہے یا مضارع, دونوں میں پائی جائے گی. لیکن ماضی سے پہلے آنے میں ایک چیز ایکسٹرا ہوگی کہ یہ ماضی قریب میں لے جاتا ہے بعض اوقات اس کا ترجمہ. اور بھی ڈیٹیل ہے, بس آج کے لیے اتنا ہی. اچھا جی, اب یہاں تک کا ذرا ترجمہ کر. جی اچھا. وَلَقَدْ, اور البتہ تحقیق اللہ نے
तुमसे अपना वादा सच्चा कर दिया। सच्चा कर दिया या सच्चा कर दिखा, शाबाश। अच्छा, अगर ये होता ना सादा का और ये वादा जी हु ना आता, तो सादा का होता था अल्लाह ने सच कहा, तो तब एक मफूल आना था। अब जब वादे के साथ आ रहा है तो फिर ये दो मफूल होते हैं कि किसका साथ किया और क्या किया, बल्कि वादा किया है सच्चा और किसके साथ किया। तो अल्लाह ने तुम्हें या तुम्हारे साथ अपना वादा सच कर सच दिखाया या जी सच कर दिया, शाबाश। अच्छा, ये हरफ हकीकत जो कि हम देखें हमारी सबकी उर्दू कमजोर है, हमें नहीं पता। ये तो 100 साल पहले वाले उलमाए कराम इस लफ्ज को बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते थे। आप लामे ताकीद का इनमें से एक का अलबत्ता के साथ कर लें, इसका बिलाशुबा या यकीनन के साथ कर लिया करें, वो जरा ज्यादा आसानी से समझ आ जाता है। अच्छा जी, आगे इज आ रहा है, जुमले के बीच में आ जा रहा है, इज क्या बनाएंगे? ज़र्फ हो जाएगा, यानी मुज़ाफ बन करके आता है। और आगे बढ़े। ता, ये तहुस जर्फ है नहीं, देखें। अच्छा, इसको यहाँ पे इसकी तरकीब में क्या बनाएंगे इसको? इज इसमें ज़र्फ बन करके आता है तो मुज़ाफ बनेगा आगे। अब इसके आगे जुमला भी हो सकता है या अ, नहीं, जुमला ही कोई। होता है, इसमें ज्यादातर अच्छा जुमला होता है। देखिए, जो इस जर्फ होता है, इज और हैसु ऐसे होते हैं, इनके बाद आम तौर पर जुमला ही आता है। इस जर्फ अपने मुदाफिल से मिलकर मिलकर ज्यादातर अगर ये जुमले के शुरू में आ रहा है तो उज़कुर या उज़कुरु माजूफ का मफूल बिही बनता है। जी जी ये हम पीछे जी पढ़ चुके हैं, लेकिन दरमियान में आए तो तरकीब इसकी बदल जाती है बाज औकात। और एक तरकीब हमने और भी पढ़ी थी बाज औकात, ये अच्छा छोड़ दें, इसकी बहुत ज्यादा डिटेल एक दफा मैंने शेयर की थी। आज बस जितनी जरूरत है हम उतनी बात करेंगे। ये ज़र्फ अपने मुदाफिला से मिलकर, अब आप इसको पिछले वाले जो सदा का है ना उसके आप मुतल्लिक भी कर सकती हैं या मफूल फी बना सकती हैं, क्योंकि ये दरमियान में आया है। बाज दफा दरमियान में आया है तो फिर भी आप उज़कुर या उज़कुरु का मफूल बिही बना सकती हैं, लेकिन जरूरी नहीं है। और यहाँ पे बिल्कुल जरूरी नहीं है, आप उसके मुतल्लिक कर दें। और यहाँ मुझे और कुछ बताना था। अच्छा चले, तहुस्सून हमको बताएं। तहुस्सूनहुम। तहुस्सूना ये फेले मजारे है और हा सीन सीन इसका मादा है। और यहाँ ये बाबे बाब, नून से आया है। बाबे नून से शाबाश, आया है। शाबाश, अंतुम में माशाल्लाह। इसका पाएगा फाइल बता दें। अंतुम, क्योंकि जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा है। अंतुम हुम फाइल जमीर क्या है? जी। हुम जमीर हुम मफूल बनेगा, मफूल वो बनेगा। मफूल बिही बनेगा, ठीक है। अटैच जमीर जब भी फेल के साथ आएगी वो मफूल बिही होगी। वो मफूल जमीर भी मंसूब मुत्तसिल, शाबाश। बेइज्नी जार मजरूर इसके मुतल्लिक हो गया। तहस्सूनाहुम, तहुस्सूनाहुम बिइज्निही, जुमला फेलिया। ये मुदाफिल है, हो गया इसके लिए। इस ज़र्फ अपने मुदाफिल से मिलकर पीछे आप इसको मुतल्लिक कर दें सादका के। सादका फेल अपने फाइल अल्लाह लफ्ज जलाला, अपने मफूल कुम जमीर, अपने दोनों मफूल और इस मुतल्लिक से मिलकर जुमला फेलिया हो गया है। सारे का तर्जुमा कर। जी, जुमला फैल गया होगा। और बिलाशुबा यकीनन अल्लाह ने तुमसे अपना वादा सच्चा कर दिखाया जब तुम उसके हुक्म से उन्हें कत्ल कर रहे थे। शाबाश, माशाल्लाह, बिल्कुल सही। देखिए, बेसिकली ये जो हा सीन सीन होता है ना, ये बेसिकली होता है किसी चीज को काटना, जड़ काट से उखाड़ देना। जड़ से ठीक है ना? उखाड़। तो यहाँ पे अब जंग के उस कॉन्टेक्स्ट में आप कत्ल भी कह सकती हैं और काट रहे भी कर सकती हैं, आप इस तरह से कर जी सकती हैं। देखिए, अल्लाह ताला ने अपना वादा सही सच्चा कर दिखाया। अल्लाह ताला को तो वादा था कि कामयाबी मिलेगी और जंग के इब्तिदाई हिस्से में कामयाबी मिली भी। बाद में कुछ गलतियां, कुछ नादानियां, इंसानी कमजोरियों के तहत जो है वो थोड़ा सिनेरियो चेंज हो गया था जंग का। ठीक है, तो जब वो सुबह के जी टाइम कत्ल कर रहे थे तो अल्लाह ने, बेशक अल्लाह ताला का वादा सच्चा है और अल्लाह ताला ने वाकई सच कर दिखाया। आगे आ रहा है जी हत्ता। ये जो हत्ता मैंने शुरू में आपसे शेयर किया है, मैं आपको जी जल्दी से बता दूं। एक राय है, ये हर्फ इब्तिदाइया है। अगर जी इब्तिदाइया बनाने, बस कुछ नहीं तरकीब में बनाए। किसी ने कहा नहीं ये जा रहा है और इसको उन्होंने पीछे मुतल्लिक कर दिया। किसी ने तहुस्सूना के मुतल्लिक किया, किसी ने सादाका के मुतल्लिक किया। छोड़ दें, हम आराम से तर्जमा कर जाएंगे इंशाल्लाह। इज़ा को देखें, इज़ा का याद रखें, आमतौर पर जब ये इसके बाद दो जुमले आए तो ये इज़ा ज़र्फिया शर्तिया बनता है। एक जुमला आए तो ज़र्फिया बनता है। यहाँ पर दोनों राय हैं। किसी ने इसको ज़र्फिया शर्तिया बनाया, इसकी शर्त इसकी जवाब शर्त महजूफ कर दी है। किसी ने कहा नहीं, इज़ा ज़र्फ और इसके बाद वाला मुदाफिल है, इन्होंने इसको सिंपल ज़र्फिया ही रखा है। और इन्होंने इसको
اس کا آپ کہہ دیں کہ پیچھے متعلق کر دیا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بارے میں مختلف رائے چھوڑ دیں, ہم آرام سے انشاءاللہ ترجمہ کر لیں گے. باقی اذا کا ہاں دیکھیں, اذا کا جب یہ ظرفیہ شرطیہ ہوتا ہے تب کہتے ہیں, جب اس کے بعد دو جملے آتے ہیں تب اس کا عام طور پر ہمیشہ اس کا ترجمہ مستقبل میں کرتے ہیں. ویسے بھی آپ سب کو پتا ہے کہ حروف شرط یا اسماء شرط کا ترجمہ مستقبل میں کرتے ہیں سوائے لو کے. لیکن اذا کا ترجمہ بعض اوقات یہ ماضی میں بھی کرتے ہیں, جب وہ چیز ہو چکی ہے دنیا میں جو کہ ہماری ہسٹری میں ہمیں پتا ہے کہ ہوئی ہے, یہ کنفرم ہے, تو اس کا ماضی میں کرتے ہیں, تو تب یہ صرف ظرفیہ ہی ہوتا ہے. بعض اوقات حال میں بھی کرتے ہیں, جب کوئی دنیا کی بات ہو رہی ہوتی ہے کسی کانٹیکسٹ میں, جب کبھی وہ آئے گا تو انشاءاللہ آپ کو اس کی ڈیٹیل بتائیں گے. اب یہاں پر آپ دونوں بتا سکتی ہیں, آپ اس کو جو ظرفیہ شرط, اچھا لیکن ایک بات ہے, جنہوں نے شرطیہ بنایا ترجمہ پھر بھی اس کا ماضی میں ہی بنتا ہے, تو وہ پھر یہ کہہ کے کرتے ہیں کہ اس کا ترجمہ ماضی میں کیا جا سکتا ہے, اور جنہوں نے اس کو صرف ظرفیہ کہا ہے تو اس کا ترجمہ obviously پھر اس کا ماضی میں کریں گے. تو ہم اس کا آرام سے کرتے ہیں, ان چکروں میں آج آپ نہ پڑھیں, ترجمہ کریں اس کا. فشلتم, یہ اذا فشلتم, یہ ہاں کھولنے ذرا بتائیں اس کو. فشلتم فعل ماضی ہے, اور فا شین لام اس کا مادہ ہے, باب سین سے آتا ہے, انتم اس میں فاعل ہے. ٹھیک ہے جی, شابہ. یہ ہوتا ہے ہمت ہار دینا بھی ہوتا ہے, بزدلی دکھانا بھی ہوتا ہے. تو اب ہم ذرا رسپیکٹ سے بات کریں گے تو ہم ہمت ہارنا کہیں گے. ویسے بعض لوگوں نے اس کا ترجمہ بزدلی دکھائی, اس طرح بھی انہوں نے کیا ہے. اچھا, یہ اب اذا کی ترکیب کیا ہوتی ہے, اس کو بعض اوقات یہ اذا تو ایسے اس میں ظرف یعنی مضاف بن کر کے آتا ہے, ٹھیک ہے لیکن یہاں پہ صرف اس میں ظرف ہی کہیں گے ہم, مضاف جی. نہیں اب اس بنے کی گا. ترکیب دیکھیے, میں نا الجھانا نہیں چاہ رہی کیونکہ اس کے بارے میں بہت مختلف رائے ہیں. اب دیکھیں, میں نے آپ کو کہا سمپل یاد رکھیں کہ جب اذا کے بعد دو جملے آتے ہیں تو اذا ظرفیہ شرطیہ ہوتا ہے, جب ایک آتا ہے تو صرف ظرفیہ ہوتا ہے. تو بعض اوقات اذا کو ظرف, اس کے بعد والے کو مضاف الیہ, پیچھے کہیں اس کو متعلق بنا دیتے ہیں یا مفعول فی. اچھا, جب دو جملے آتے ہیں یا شرطیہ بناتے ہیں تو تب اذا کو کیا کرتے ہیں, وہ جو اس کے بعد جملہ آ رہا ہے نا اس کے لیے مفعول فی بنا دیتے ہیں. تو ہم کہیں گے فشلتم فعل اپنے فاعل, انتم جو بھی آپ نے اس کو کہا اس کا فاعل ہے, اور اس کا مفعول فی مقدم اذا, اس سے مل کر جملہ فعلیہ ہو گیا. یہ ویسے میں نے بتائی ہے, بالکل اس چکر میں نہ پڑے. آگے واو کیا ہے, واو عطف ہے, اور واو یہ عاطفہ ہو گیا. تو اگلا جملہ میں جلدی سے کر دیتی ہوں, تنازعتم کو فشلتم پہ عطف کر دیں گے. عطف ہو گیا, فعل امری اس کے متعلق ہو گیا تنازعتم کے, اور یہ جملہ فعلیہ ہو کر یہ پچھلے جملے پر عطف ہو گیا. آگے پھر واو آ رہی ہے, وہ کون سی ہے, یہ بھی واو عطف ہے. یہاں پہ اسیتم ہے, سیم اسی وزن پہ, یہ بھی اس کے اوپر, یہ بھی اینڈ اس پر تک جا رہا ہے تو ہبون تک, یہ سارا یہ بھی معطوف کر دیں, یہ معطوف ثانی کر دیں. تو فشلتم جملہ فعلیہ معطوف علیہ, اور آگے اس کے دو معطوف بن رہے ہیں, ان سے مل کر پھر جو بھی ترکیب کرنی ہے جس کو جو سمجھ آتی ہے, نہیں تو کچھ بھی نہ کریں, بس ابھی ہم آرام سے ترجمہ آرام سے ہمارا ہو جائے گا انشاءاللہ. یہ جو معطوف ثانی ہے اس کو اسیتم, اس میں مم بعد ما, اس کو کیا بنائیں گی, من بعدی ما, من تو مجرور ہے اور بعدی مضاف بن کر کے آتا ہے, اور ما من کو مجرور نہ کہیں, مین حرف جارہ ہے. جی جی ہاں غلط بولتی ہے, من حرف جار ہے, بعدی مضاف بن کر کے آتا ہے, ما اس میں موصول ہو جائے گا, اور بات جب ویسے ظرف ہے اور یہاں پر مضاف الیہ بن کر آئے, ضروری نہیں کہ یہ مضاف الیہ ہمیشہ بنے. ٹھیک اچھا ہے, جی تو بعد ظرف ہو گیا, چلیے میں جلدی سے کر دیتی ہوں. بعد ہو گیا ظرف, اس کے بعد آ رہا ہے ما اراکم ما تحبون. تو یہ جو ما موصولہ اور آگے جملہ فعلیہ اس کا صلہ, موصول صلہ بعد کا بن گیا مضاف الیہ. تو بعد ظرف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مجرور ہوا من کے لیے, اور پھر یہ جار مجرور اسیتم کے متعلق ہو گئے, اور یہ جملہ فعلیہ بھی پیچھے عطف کر دیں. مجھے تنازعتم اور اسیتم دونوں کے مادے اور باب بتا دیں. تنازعتم فعل ماضی ہے, نون زا عین مادہ ہے, باب تفاعل سے ہے, اور اس کے معنی میں تنازعتم کے ایک دوسرے سے اختلاف کرنا, کیونکہ باب تفاعل سے ہے, ایک دوسرے سے اختلاف کرنا. شاباش شاباش, بالکل. اب باب کی اگر خصوصیات سب کو یاد ہو نا, ماشاءاللہ. اچھا جی, اس کا اسیتم کا بتائیں, مادہ اور باب.
भी फेले माजी है, ऐन स्वाद या इसका मादा है, बाबे जुआत से आता है, और अंतुम शाबाश, और माशाल्लाह इसका माशाल्लाह। मतलब हो गया नाफरमानी करना। अब मैं आपसे तर्जुमा से पहले मुझे ये बता दें, ये जो दूसरा माँ ये आखिरी एक आ रहा है, इसका जो सिला है अराकुम मा तुहिब्बून, वो उसको खोल दे जरा। कौन सा ये तुहिब्बून से पहले जो माँ आ रहा है? ये अराकुम मा तुहिब्बून, जो हम पहले वाले माँ का जो सिला बना रहे हैं, इसको खोल दें। अराकुम क्या है? अराकुम फेले माजी है, रा हमजा या इसका मादा है, और बाबे इफ़आल से आया है। इस शाबाश माशाल्लाह। इसमें बस कुम ज़मीर इसका क्या अच्छा बनी? मफूल बन जाएगी। शाबाश। आगे मा तुहिब्बूना, फिर मौसूल सिला आ रहे हैं। मौसूल तो सिला हो गया, और तुहिब्बूना फेले मजारे है, हा बाबा इसका मादा है, और ये बाबे इफ़आल से आएगा क्योंकि ता वेरी पर गुड, पेश लगी है, और यहाँ माशाल्लाह। अलामत मुदारे पेश वाली है। और जी ये अच्छा देखें, ये किसी ने शद से कंफ्यूज नहीं होना कि ये बाब तफील है। उसमें नहीं क्या होता है, वो उसमें आइन कलीमा पे उसका थोड़ा डिफरेंट होगा सिनेरियो। अब इसमें चूंकि ये मुदाफ है, एक लेटर दो दफा आया है, हा बा, तो वो उसका इदगाम हुआ, उस पर से शद आई हुई है। और अलामत मुदारे से पता चल रहा है उसकी जो चार पॉसिबिलिटी है, उनमें ये बाबे इफाल है। कैसे, ये अब आप लोगों को माशाल्लाह आना चाहिए। अच्छा जी, तो हिब्बूना जुमला फेलिया सिला बन गया माँ के सिला लिए। माँ मौसूल अपने सिला से मिलकर क्या बना? माँ मौसूल अपने सिला से मिल करके, ये भी मफूल नहीं, मफूल नहीं बनेगा, ये सिला से मफूल बनेगा। अरा का दूसरा मफूल उसने किसको दिखाया, जी क्या दिखाया? इसकी और भी डिटेल है कि वो इस माना में आएगा तो दो मफूल होंगे, इस माना में आएगा तो एक, लेकिन हम इस क्लास में नहीं डिस्कस कर रहे। तो अराकुम फेल अपने फाइल, फाइल क्या बताया था आपने? फाइल हुआ था अराकुम का, ठीक है, नहीं अपने फाइल और अपने दोनों मफूलों से मिलकर ये जुमला फेलिया होकर ये पिछले पहले वाले माँ के लिए सिला बन गया, और पिछले वाला माँ मौसूल अपने सिला से मिलकर बादा के लिए मुदाफिला बात बन के गया। बादा दाखिले ज़र्फ अपने मुदाफिला से मिलकर मिन के लिए मजरूर हो गया, जार मजरूर असईतुम के मुतल्लिक हो गए। और असईतुम फेल फाइल मुतल्लिक से मिलकर जुमला फेलिया होकर पिछले वाले जुमला फेलिया पर अतफ कर सकती हैं। वो आपको तरीके पता होंगे। अतफ का इसम पर करते हैं, हरफ का हरफ पर, फेल का फेल पर, जुमले का जुमले पर, और जुमले में इसमिया का फेलिया और फेलिया का इसमिया पर किया जा सकता है। इस सारे का ना तर्जमा कर। मैम आप कितनी मदद कर देती, वरना इतना लंबा बोलने में अरे गड़बड़ा जाता है। कोई बात नहीं, पता है कि एक्चुअली मेरा ना वो टारगेट बहुत ज्यादा होता है ना, मुझे वो भी कवर करना होता है। माशाल्लाह आपका मुझे अंदाजा होता है आप कि ये चीजें आती माशाल्लाह हैं से तो इनको कितनी मदद जी कर जी देती है, वरना इतना बोलने में गड़बड़ा जाते हैं, जबकि बहुत तैयारी करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। चलें, जिसका तर्जमा कर दें। जी पूरी आयत का यहाँ से ईजा फशिल तुम से। नहीं, आप थोड़ा करें, मैं एंड पे सारा कर अच्छा दूंगी, जहां से अब अच्छा, आपने मिलाया है या हत्ता से करें। हत्ता से, हत्ता तो यहाँ तक कि जब तुमने हिम्मत हार दी, फिर हम्म तनाजात होगा, और तुमने तुमने हुक्म के बारे में आपस में इख्तिलाफ किया, यानी आपस में एक इस दूसरे हुक्म से या इस इख्तिलाफ मामला किया। कहें। देखिए, अमर बहुत सारे अच्छा मानों में इस्तेमाल होता है, हुक्म भी, मामला भी, इख्तियार भी। यहाँ अच्छा, पर है, अब मामला कह सकती हैं। और इस यहाँ पर वो मामले अन में लगा हुआ है, तो इस मामले में ये खास मामला है। अच्छा कौन सा? जी वही जो नबी करीम सल्लल्लाहु जी अलैहि वसल्लम ने जो उन लोगों को 50 लोगों को वो जो खड़ा किया था, उनको जी उनकी पोजीशन दी थी, अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु की जी उनके अंडर। ठीक है, तो वो उसके बाद जब उन्होंने देखा था कि वो जीत गए हैं, और जो काफिर हैं वो हार गए हैं, मुशरिक, और वो भाग गए हैं, तो वो उसमें से इस मामले में इनमें झगड़ा हो गया। तो कुछ कह रहे थे कि नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हमें हुक्म दिया था कि चाहे परिंदे आके बोटियां नोच लें, छोड़नी नहीं है जगह जब तक कि वो दोबारा उनका ऑर्डर नहीं आएगा। और उन्होंने कहा कि दूसरा ग्रुप ये कह रहा था कि नहीं, हम जीत चुके हैं, वो भाग चुके हैं, तो अब वो जो मालिक गनीमत है हम ले सकते हैं। तो इस मामले में ये आपस में झगड़ा हो रहा था। आगे जी, वो असही तुम। आगे वा असई तुम, और तुमने नाफरमानी की, फिर मिम्बादी माराकुम वाले का हिस्से का होगा, इसके बाद इसने तुम्हें वो चीज दिखा दी जिसे तुम पसंद करते थे। शाबाश माशाल्लाह। आप देखें, जिन जिन चीजों को हमने जोड़ा है वो आराम से तरकीब के बाद बड़े मजे से तर्जमा बैठ गया। जी और बहुत सारी आज आसानी है, इंशाल्लाह हम उस तरह से तरकीब नहीं भी करेंगे कॉम्प्लिकेटेड, हम आराम से तर्जमा कर लेंगे माशाल्लाह। अच्छा, अगला बहुत इजी है, इसको ना मैं जल्दी से करती हूँ, आप बस तर्जमा कर दो। मिनकुम, मुझे अच्छा मेरे पीछे बताएं, मिनकुम क्या है?
मुरक्कब क्या जारी बनेगा? है और खबर मुकद्दम बन जाएगा। खबर मुकद्दम। फिर मन क्या मन है? मन इसमें मौसूल है और इसके बाद इसका सिला ये आ जाएगा युरीदु। युरीदु फेले मजारे है। रा रा दाल रा वाव दाल दाल ना। का रा बाब वाव दाल इसका मादा है, बाबे इफ़आल से है। दूसरे अलामते मुदारे पेश वाली है, शाबाश। जी। दुनिया क्या है? दुनिया मफूल, मफूल बिही। मफूल बिही। तो युरीदु फेल अपने फाइल मफूल बिही से मिलकर जुमला फेलिया होकर क्या बना? ये जुमला फेलिया होकर ये मुब्तदा मुअख्खर बन जाएगा। ये खबर युरीदु मुकद्दम। दुनिया अभी मुब्तदा मौखर नहीं बनेगा। मैंने पूछा अच्छा, युरीदु दुनिया जुमला फेलिया होकर क्या बना? युरीदु दुनिया ये इसके लिए सिला बन जाएगा, मन मौसूल शाबाश। मन से। मौसूला का सिला और मौसूल सिला मिलकर क्या बने? अब ये मुब्तदा मुअख्खर और किसी को युरीदु अगर जोड़ना नहीं आता वो ये कहे कि मिनकुम खबर मुकद्दम, मन मुब्तदा, और मन चूंकि मौसूला है तो आगे युरीदु दुनिया को वो कह सकती है युरीदु इसका सिला, दुनिया युरीदु का मफूल भी है। तो जिस बहन को जोड़ना नहीं आता वो अलग अलग चीजों को बताती जाए। माशाल्लाह। अच्छा, मिनकुम के बारे में ये है, इसको मिन तबीदिया भी कह सकते हैं कि तुम में से कुछ, तुम में से बाज। और मन के बारे में दोनों राय हैं। अगर आप लफ्जी तौर पे देखेंगी तो इसका तर्जमा होगा वाहिद के तौर पे, मानवी तौर पर, ये जमा के तौर पे भी हो सकता है। तर्जमा करें जरा, फिर मैं आपको बताती हूँ। तुम में से कुछ वो थे जो दुनिया चाहते थे। आप जमा में कर रही है, इसका मतलब आप मानवी में कर रही है। माशाल्लाह, ये भी ठीक है। और अच्छा, कोई था जो दुनिया चाहता था, आप यूं भी कर सकते हैं। तुम और में इसको से कुछ हाल में वो। भी कर सकते हैं, क्योंकि हर आयत एक खास कॉन्टेक्स्ट में होती है। तो हर जी। आयत क़यामत तक के लोगों के लिए भी है। तो ये आज के लोगों के लिए भी है, तो इसका हाल में भी बाज लोगों ने किया। जो चीजें यूनिवर्सल ट्रूथ होती है ना, हमेशा रहती हैं। तो ये अब भी यूं भी कर सकते हैं कि तुम में से बाज हैं जो दुनिया चाहते हैं, यूं भी कर सकते हैं, क्योंकि अच्छा, आज भी हमारे लिए भी है, सबके लिए है। जी। अब इनमें ये वो लोग हैं, दुनिया कौन चाहते थे, उसी एक ग्रुप ये था जो दुनिया चाहता था, माले गनीमत दूसरा था जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिन्होंने इताअत की। उनमें से 12 लोग थे जो उन 50 में से वो अपनी जगहों से नहीं हिले थे, तो जो थे जो आखिर चाहते थे। ठीक हो गया जी, बस। और आगे करें, पूरा कर दें आगे इसको सिर्फ। इसके भी यही चीज रहेगी, इसी तरह से एकदम है इसकी भी तरकीब। वा मिनकुम नहीं, मन तरकीब नहीं भी। करनी, नहीं आज बिल्कुल टाइम नहीं है, तरकीब नहीं करनी। सेम वही चीज अच्छा, हम, मैं और आप मिलके करेंगे सेम तो। बस। और तुम में से कुछ वो हैं या थे जो ये आखिरत चाहते हैं। तुम में से हाँ, कुछ ये वो। देखिए, इसमें दो बातें हैं। मैंने आप लोगों जी। को दो बातें बताई। आप इसमें माजी में भी कर सकते हैं, हाल जी, में भी। बेहतर है कि चले माजी में कर लें उसी कॉन्टेक्स्ट में। माजी में ऐसे दूसरी बात हो मैंने आपसे जाएगा। कहा, और कुछ मन वो का थे वाहिद जो के आखिरत चाहते जमा थे। भी। तुम में से कुछ वो थे जो आखिरत चाहते थे। क्या बात, बस जो आप कर रही हैं ये ठीक है। बाकी मैं एंड पे दोनों तरह से करके जी। फिर बता दूंगी। आगे जल्दी से इसको मुकम्मल करते हैं। सुम्मा आ गया, सारा सुम्मा फाकुम। सरफकुम। सरफा फेले माजी है। स्वाद राफा इसका मादा है, बाबे जुआत से हुआ फाइल होगा और ये कुम इसके लिए मफूल भी ही बन जाएगा। क्या और अनहुम इसके मुतल्लिक हो गया। तो ये अनमुतल्लिक फेल हो फाइल जाएगा। मुतल्लिक मफूल मिलकर जुमला फेलिया हो गया। इसका तर्जुमा जुमला कर। फेलिया हो गया और इसका तर्जुमा। फिर सरफा फेर दिया। फिर अ, उसने तुमको उनसे फेर दिया, अनहुम उनसे। शाबाश फिर शाबाश। तुम लियबता उनसे। लियाकुम, लाम जी। कौन सा है? लियब तलियाकुम। लाम यहाँ पर लाम कई है, यानी लाम तालील। कैसे पता चल रहा है? कैसे पता चल रहा है? क्योंकि यब तली या है, मंसूब हो गया है ये मजारे। जी, असल में ये यूं था, ये बा लाम वाओ बाबे इफ्तियाल में इब्तला यबतली, या साकिन थी। तो ये अच्छा। लाम आ गया, लाम तालील। तो अब या के ऊपर जबर आ गई। कुछ सीगे इन 14 में से ऐसे होते हैं जिनकी हालते नसब और हालते जज्म जो भी मजूम होते हैं, मंसूब होते हैं, वो जबर या जज्म से नजर आते हैं। कुछ में नून अच्छा, गिर जाता है। शाबाश। कुम जमीर अटैच, फिर वही साथ लगी मफूल भी। इसका तर्जुमा कर दें। मफहूम बन गया। इसका तर्जुमा हुआ ताकि तुम्हें आजमाए। फाइल पहले, ताकि वो तुम्हें आजमाए। ताकि वो तुम्हें आजमाए। शाबाश। वलकद अफा अनकुम, वाव कौन वल सी है? वाओ ये यहाँ पे इस्तिनाफिया मान ले तो जी आसानी जी से हो कर सकते जाएगा। हैं, जी कर सकते हैं। लकद फिर वही आ गया, इसको छोड़ दे, अफा का वही बता जो दे।
जी, अफा फेले माजी है एंड फा वाओ इसका मादा है, बाबे नून से है, हुआ फाइल है, शाबाश, अनकुम जार मजरूर इसके मुतल्लिक हो गया, अंतुम जार मुतल्लिक मजरूर फील। मुतल्लिक हो जाएगा। फिर इस सारे जुमला ये जो फेल है में तर्जुमा करते हैं। जी, और बिलाशुबा यकीनन इसने तुम्हें माफ कर दिया। बेशक अल्लाह ताला ने उन सबको माफ कर दिया, बिल्कुल जो उनके बारे में कोई ऐसी बात नहीं हम कर सकते। और ये तो हम हिस्ट्री पढ़ने के लिए और इसके कॉन्टेक्स्ट के लिए ऐसी बात करते हैं, वरना ये था कि जो भी उनसे गलतियां इंसानी फितरत के तहत हुई, अल्लाह ताला ने बड़े प्यार से पॉइंट आउट कर रहे हैं हमारे सीखने के लिए। आइंदा क़यामत तक के जो आने वाले लोग हैं उन सब के लिए लेसन है, इसमें बहुत सारे सबक हैं ग़ज़वा उहद में। इनकी जो भी नाकामियां वक्ती तौर पर हुई थी, और तो ये अल्लाह ताला ने उन सबको माफ कर दिया। ये अन के सिला के साथ आता है, तो इसका मतलब आमतौर पे होता है दरगुजर करना। वैसे अफा कोई इसका मतलब होता है मिटा देना, किसी की गलती जो है वो उसको माफ कर देना। ठीक हो गया। आगे वल्लाहु ज़ू फज़ल, ये जल्दी से बस तर्जमा कर दिया। अल्लाह लफ्ज़ जलाला मुब्तदा, अगली खबर है जी, तर्जमा कर दो। और ये हमेशा जो अल्लाह ताला की सिफात वक्त के बाद आती हैं, ये जुमला मुस्तानिफा होता है और ये जुमला इस्मिया ही ज्यादा आपको मिलेगा। आगे चले। और अल्लाह मोमिनों पर बड़े फजल वाला है। बेशक बेशक। जू जू क्या है बस ये बता दे। जू मुजाफ बन करके आता है और इसमें है से क्या? पहले आता है जू, अस्माए खमसा में से है। शाबाश, अस्माए खमसा में से है, जो जब मुरकबे इजाफी वाली हालत में होंगे, इनके मुदाफ बनेंगे, तो तब उनका एराब मुख्तलिफ होता है। अबू, अबा, अबी, अखू, अखा, अखी, जू, जा, जी। शाबाश। चलें जी, बारकल्लाह फीक, माशाल्लाह। मैं एक दफा इसका तर्जुमा कर देती हूँ। राबिया जी ने और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा ख्याल है कि मेन मोटे मोटे पॉइंट कोई नहीं छोड़े होंगे, अल्लाह की बरकत से, अल्लाह की तौफीक से इंशाल्लाह। बाकी कोई आपसे मिस हुआ हो तो आप अपनी रिकॉर्डिंग में इसको दोबारा सुन सकते हैं। और बहुत ज्यादा मैं डिटेल में नहीं जा रही, वरना इनमें से हर नया जुमला, बहुत जुमले आ रहे हैं एक आयत में, वो पीछे के लिए कुछ ना कुछ कभी हाल बन रहे हैं, कभी बदल बन रहे हैं। जहां जरूरी होगा वहां हम इसको डिस्कस कर लेंगे। बाकी बस इनके कॉन्टेक्स्ट आपके ज़हन में होना चाहिए और तर्जुमा देखती जाए। वाला कद, और अलबत्ता, यकीनन या बिलाशुबा यकीनन, अल्लाह ने, फाइल का पहले, अल्लाह ने अब तुमसे अपना वादा सच कर दिखाया या सच कर दिया, जब तुम उन्हें उसके हुक्म से, उसके इज़्न से कत्ल कर रहे थे या काट रहे थे। हत्ता, यहाँ तक जब तुमने लिखा हुआ है कि बुज़दिली दिखाई, लेकिन अगर हम थोड़ा और रिस्पेक्टफुल हों तो इसका होगा कि जब तुमने हिम्मत हार दी। और इस मामले में ये मार्फा है, खास मार्फा की अल लगा हुआ है, और अल की जो अकसाम है उनमें से आपके ज़हन में हो कि जिसका पीछे जिक्र गुजर गया है, जो इस तरह से, ठीक है, जिनका आपको पता है। इस मामले में आपस में झगड़ा किया और नाफरमानी की को एंड पे भी लेके जा सकते हैं, लेकिन चूंकि इसमें और भी बहुत सारी चीजें आ रही हैं तो इसको आसानी में रहेंगे, आप शुरू में कर लें। और नाफरमानी की, या यूं भी कर सकते हो, उसके बाद नाफरमानी की, या नाफरमानी की उसके बाद जो उसने तुम्हें वो चीज वो दिखाया जो तुम पसंद करते थे या जिससे तुम मोहब्बत करते थे। मिन को मई युरीदु दुनिया, मैंने आपको बता दिया इसमें दोनों बातें हैं। आप इसका माजी में भी कर सकती हैं, हाल में भी, और मन को वाहिद भी ले सकती हैं, जमा भी। तुम में से कुछ हैं, तुम में से बाज हैं जो दुनिया चाहते हैं, या तुम में से बाज थे जो दुनिया चाहते थे। मैं जमा में कर रही हूँ, आप चाहता है यूं भी कर सकती हैं लफ्जी तौर पर। और तुम में से बाज या कुछ थे जो आखिरत चाहते थे। फिर उसने, सुम्मा सारफाकुम, उसने तुम्हें उनसे फेर दिया, लियब्तलियकुम, ताकि तुम्हें आजमाए। आजमाइश क्यों हुई? ताकि इसमें बहुत बहुत सारे फायदे हुए एंड पे, लोगों को ये अंदाजा हो गया कि मुनाफिकीन अलग हो गए, सबसे बड़ी बात। फिर जिन मुसलमानों का ईमान कमजोर था, ये कहीं भी कोई कमी बेशी थी, दुनिया की मोहब्बत थी, हमें बाज़ दफा अंदाजा नहीं होता। आजमाइश आती है तो पता चलता है कि हम खुद कितने पानी में हैं। तो ये अल्लाह ताला ने इस तरह से उनको आजमाया। और ये आखिरी जो आयत है उसमें भी हम ये पढ़ेंगे कि अल्लाह ताला ने इस तरह से आजमाया। मैं देखकर आपको थोड़ा सा लेकिन बताती हूँ इसका क्या था। मुझे ये है कि एंड में बिल्कुल टाइम नहीं होता। हाँ जी, वाली यब तली अल्लाह, और ताकि अल्लाह आजमाए जो तुम्हारे सीनों में है, और ताकि वो खालिस कर ले जो तुम्हारे दिलों में है। तो इसमें बहुत तरह की छांटी हुई थी। अच्छा जी, आगे देखते हैं, आगे क्या है। वलाकद अफा अनकुम, और अलबत्ता यकीनन, बेशक यकीनन उसने तुम्हें माफ कर
معاف کر دیا, اور اللہ مومنوں پر بڑے فضل والا ہے. چلے جی آیت نمبر 153, سیکنڈ لاسٹ آیت. یہ کون سنانا چاہتی ہیں؟ فری صاحبہ ہیں. فری صاحبہ میں آپ سے آخری آیت سننا چاہ رہی تھی, ویسے وہ بھی آسان ہی ہے, تھوڑی لمبی ہے. چلے آ جائے فری صاحبہ, آیت نمبر 153 شروع کیجیے. السلام اذ علیکم. تسعدون. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اس یہاں پر مضاف ہے. تسعدون صاد عین دال باب افعال سے ہے. انتم اس کا فاعل ہے, اور یہ فعل فاعل مل کے مضاف الیہ بن گیا. مضاف الیہ مل کے اسکرو محذوف فعل کے مفعول وہی. اذکر یا اذکرو کا ہاں جی مفعول بھی بنا سکتے ہیں. بعض لوگوں نے اسے پیچھے کسی کے متعلق بھی کیا, لیکن جو آپ کر رہی ہیں یہ زیادہ آسان ہے اور زیادہ شروع میں آ گیا, تو اس طرح سے ترکیب کر لیں. شاباش. واو کیا ہے جی آگے؟ واو عاطفہ ہے. لا نہیں, لا لا نفی کا ہے. نفی کا نافیہ ہے. تلونا کیا ہے یہ بتائیں ذرا کلاس میں. لام واو یا مادہ باب دعا سے ہے. انتم اس کا فاعل ہے. یہ عطف ہو جائے گا تسعدون والے جملے پہ. جی اور یہ تلونا تھا, یہ ہمارے پاکستان انڈیا بر صغیر میں اس طرح لکھا جاتا ہے. عرب والے اس میں اس طرح نہیں لکھتے, اس میں ایک واو کے بعد ایک اور چھوٹی سی واو ہوتی ہے, ایک واو پہ پیش ہوتی ہے, تو لکھنے کا انداز مختلف ہے. ہمارے یہاں اس طرح لکھتے ہیں. یہ اصل میں دو واو تھی, کیسے بنا ہے وہ بنا کے دیکھ لیجئے گا. لوا یلوی, تلوی, تلوی یعنی, تلوی یونا, پھر تلوی یونا سے دو حرف علت آگے تو اس کا گر گیا یا, تو اس سے پہلے زبر ہوتی تو سیگا تیار ہے, زیر تھی, تو اب اور زیر میں کیا چینج لے کر آنی ہے, وہ چونکہ جو بچا ہے وہ واو ہے تو پیش لگا دیں گے, تو تلوی یونا سے تلوونا بنا. اس کو پھر اس طرح سے لکھا ہوا ہے. میں نے جلدی میں بتایا, یہ تیاری کرتے ہوئے بنا کے دیکھا کریں یہ سیگے, تاکہ آپ کی ریویژن ہو جائے, خاص طور پر غیر صحیح افعال کو. ویسے بھی سب کی مادہ باب سیگے جو میں نے سارا پیٹرن بتایا ہوا ہے اس کو اپنے طور پہ ریوائز کر لیا کیجیے, کیونکہ کلاس میں اتنا ٹائم نہیں ہوتا. ماشاءاللہ آپ لوگ بہت, بلکہ اکثر تو سینئر اسٹوڈنٹس ہیں, یہ چیزیں مجھے لگتا ہے دیکھتے ہی پہچان جاتی ہوں گی. الا احدن اس کے متعلق ہو گیا, بس یہاں تک کا پہلے ترجمہ کر دیں. جی, جب تم دوڑے جا رہے تھے اور کسی کو مڑ کر نہیں دیکھتے تھے. اچھا, یہ جو سواد عین دال ہوتا ہے نا, یہ جب ثلاثی مجرد سے آتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے چڑھنا, اور جی جب باب فعال سے آتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے تیزی سے بھاگنا. لیکن بعض لوگ باب فعال میں بھی چڑھنا کے ساتھ اس کا ترجمہ کر لیتے ہیں, اور اس کا ایک اور معنی بھی ترجمہ کیا گیا ہے, ایک اور معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے دور چلے جانا. جب تم بھاگ رہے تھے یا تم دور چلے جا رہے تھے اور تم, اچھا یہ جو ہوتا ہے نا لام واؤ یار, یہ ہوتا ہے کسی چیز کو موڑنا, گردن موڑنا, زبان موڑنا. اس کا جو لین اس کا مصدر ہے وہ بھی قرآن پاک میں استعمال ہوا ہے. تو یہاں پر اب وہ پورا کانٹیکس, وہ پورا چیز نہیں ہے کہ کیا موڑ رہے تھے, وہ گردن موڑ کر نہیں دیکھ رہے, گردن نہیں موڑ رہے تھے, بیسیکلی یہ ہے. لیکن ہم جب فلو میں ترجمہ کرتے ہیں نا, بہت ساری چیزوں کو ہمیں تھوڑا کر کے نا سائڈ پہ, ہمیں اپنی زبان کی آسانی کے لیے کچھ اور ترجمہ کرنا پڑتا ہے. تو اب اس کا ترجمہ کیسے کریں گے فرید جی؟ اور کسی کو مڑ کر یا گردن گھما کر مڑ نہیں کر دیکھتے. نہیں دیکھ رہے تھے. ہاں نہیں, بچائے نہ کہیں گردن گھما کے, ٹھیک ہے, اصل میں ذہن میں آپ نے رکھنا ہے کہ موڑنا صحیح. کسی, گردن موڑنا یا زبان موڑنا, یہاں پہ تو خیر گردن موڑنا میں ہے, تو بس وہ مڑ کر نہیں دیکھ رہے تھے, کسی کو, کسی ایک کو گردن موڑ کر نہیں دیکھ رہے تھے. آگے چلیں جی. ور واو رسول, جی, واو حالیہ ہے, ارسول مبتدا ہے, اور آگے جملہ فعلیہ اس کے خبر بن جائے گا. یدعوکم دال عین واو باب نون سے ہے. کم اس کے اس اندر کو چھوڑ مفعول. دیں. ہاں جی, کم مفعول بھی ہو گئی, سمپل ہے یہ چیزیں, یہ تو بہت بیسک ہے. دا یدو فی جی اخراکم, جی یہ اس اس کے کے متعلق ہو گیا. اخرا کا بتائیں. جی, اخرا یہاں پر یہ مضاف ہے, اور کم اس کے اندر مضاف الیہ ہے, تو مضاف الیہ مل کے مجرور ہو جائے گا تجارہ کے لیے. اور جار مجرور متعلق کے فعل ہو گئے. نہیں, اخرا کا بتائیں. میم یہ فولا کے وزن پر ہے یہ. شاباش. حمزہ خارا جی آخر ہو تو اس کا مطلب ہوتا ہے آخری, آخر ہو افعلو کے وزن پہ جو ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے دوسرا, بیسیکلی, ٹھیک جی ہے, جی دوسرا. اور اس کی مؤنث فولا کے وزن پر جی, اخرا, اخرا ہوگا. دوسری. اصل میں دوسری, لیکن بعض جگہ پچھلی کے ساتھ بھی ترجمہ کیا گیا ہے. ایکچولی یہ وہ جماعت تھی جو پیچھے رہ گئی تھی, جو ثابت قدم رہی تھی. تو رسول, اس کا اگر ہم فی اخراکم کو بعض سے متعلق نہیں کیا یا دوکوں کو, بلکہ یہ جو اس کے اندر فائل ہے اس کا حال بنا ہے اس طرح سے کہ وہ اس پچھلی جماعت میں کھڑے, اس حال میں کہ پچھلی جماعت میں کھڑے تمہیں پکار رہے تھے, تمہیں بلا رہے تھے, یا کھڑے ہوتے ہوئے, دوسری جماعت میں ہوتے ہوئے, سوری, وہ دوسری جماعت میں ہوتے ہوئے تمہیں پکار رہے تھے. اصل میں یہ ہے, لیکن ہم آسانی کے لیے متعلق کر کے اب اس کا ترجمہ کریں گے. اب کریں ذرا ترجمہ. جی میم, حال بنا کے کروں؟ نہیں, آپ بس سمپل کر دیں جو آپ کو سمجھ آتی, پھر میں دیکھ لیتی ہوں. رسول تمہیں
पीछे की तरफ बुला रहे थे। हाँ जी, बहुत सारे लोगों ने ऐसे किया है, पीछे से बुला रहे थे। वो जी बहुत जी सिंपल है, जिन बहनों को ये सिंपल समझ आता है ठीक है, लेकिन अगर आप पूरा कॉन्टेक्स्ट ध्यान में रखेंगे, एक जमात ये चले गए हैं, पीछे से जो साबित कदम जमात रह गई है, तो उसमें वो खड़े नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बुला रहे थे उस जमात में, तो पिछली जमात में, ठीक है। तो ये हाल है असल में, लेकिन मुझे लगता है कि मुश्किल ना लगे, तो बस ठीक है, पीछे से बुला रहे थे, समझ लें, तर्जमा चाहे वैसे कर लें। आगे चलें जी, फ़असाबाकुम। असाबाकुम गम्मन बिगम्मिन फ़ातफ़ असाबाकुम में साद वाव बा इसका मादा है, हुआ इसका फ़ाइल है, कुम इसका मफ़ूल है, गम्मन इसका बाब दूसरा। जी बाबे फ़ाल है मैम, साद वाव बा। शाबाश, गम्मन क्या बनाएंगी? गम्मन इसका दूसरा मफ़ूल हो जाएगा और ये मौसूफ है क्योंकि ये नकरा है। बिगम्मिन जो है जार मजरूर इसकी सिफ़त हो जाएगी। तो ये शाबाश। अच्छा, वैसे मैं एक और बात बताऊं, बाद में इस बा को अला के माना में भी लिया है, और उन्होंने इसका तर्जमा किया है गम पर गम, ठीक है। इसके और भी बड़े माना में लिया गया है, तो आप बस ठीक है, जो सिंपल बा का माना है वही हम देख लेते हैं। तर्जमा करें जरा इस जुमला फेलिया का। तो असाबा गमन। उसमें तुम्हें गम के साथ गम दिया या गम में हाँ, गम दिया। ये अच्छा, ये जो असाबा होता है ना, याद रखें, दबावी फाल से आता तो होता है बदले में किसी को कोई चीज देना, तो जी जी उसने बदले में तुम्हें गम पर गम दिया या गम के साथ गम गम। दिया, ठीक है ठीक है। मैम। अच्छा, इसकी फिर बहुत सारी तफसील है। अब गम कितनी तरह के थे, अब देखें, इसका थोड़ा सा मुझे मैं बता दूं। एक ये था कि इसका माना था कि रंज के बदले रंज, यानी कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन्होंने नाफरमानी की, तो उसके बदले में रंज मिला, ठीक है। तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को शिकस्त दे के उन्हें रंज पहुंचाया। दूसरा माना ये है कि अल्लाह ताला ने कई किस्म के रंज पहुंचाए। एक तो जो शुरू में 300 लोग अलग हो गए थे, बहुत बड़ी, देखें, आप किसी काम के लिए घर से निकल रहे हो इतने बड़े मकसद के लिए, कोई कुछ साथी छूट जाए तो बड़ा दिल छोटा हो जाता है इंसान का, और बड़ी मुश्किल वक्त होता है। तो एक वो तकलीफ मिली, फिर दूसरा शिकस्त हो गई, ठीक है, बराबर था, लेकिन एक तरह से देखा जाए तो एक वो तकलीफ थी। तीसरा, फिर वो जो लोग शहीद हुए, 70, हर घर में तकरीबन कोई ना कोई शहीद हुआ। फिर एक जो कहते हैं ना, वो मुसलमानों की जो हवा थी, जो रोब था, वो जाता रहा। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत की खबर को इतनी तकलीफ देती, जिससे इतने लोगों ने मौके पर हिम्मत हारी है। पिछले हफ्ते हमने आयत भी पढ़ी थी, कुछ लोग तो उस मौके पर वापस पलटने का सोच रहे थे। अब समझ लें कि इवन कि वो बिल्कुल दीन छोड़ने का, कि अगर ये नबी होते तो रसूल होते तो ये तो फौत ही ना होते। और इस तरह की बहुत सारी बातें, नहीं इस्लाम, ये मजहब ठीक नहीं है, नाउजुबिल्लाह, और ये झूठा है, जो भी है, बस अब ये खत्म हो जाएगा, इस किस्म की बातें। और फिर जो भी हुआ, खैर, ये सारी, और एक और तीसरा माना भी लिया गया है, वो खाली सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत की जो र्यूमर थी, उसका जो गम है, वो तो खैर सब गमों पर भारी था। चले जी, आगे चलते हैं। जी ली कई ला तहज़नु लाम, यहाँ पर लाम तालील कईला लाम कई है यहाँ पर। इसमें ये ली अनिस कई भी लामे तालील के माना में ही है बस, और इस ला के बारे में एक राय होती है कि ये जायदा है, और या इसको ये नाफिया भी कहते हैं। तहज़नु का बताएं। तहज़नु यहाँ पर मंसूब है क्योंकि इसका नून ड्रॉप है यहाँ पर ना, ये लाम कई के अंदर अन छुपा होता है इस वजह से। शाबाश शाबाश, मादा बाप बताएं जरा जल्दी से। हाँ जानून बाबे सीन से है और अंतुम इसका फाइल है। अच्छा, बाप सीन से आए तो होता है गमगीन होना, बाप नासरा से आए तो होता है गमगीन करना। तो यहाँ पर आप कह रही हैं कि बाप सामिया से है, इसका तर्जुमा कैसे करेंगी? अ, गम ना करो, अभी आगे आ जाएगा ना तो हो जाएगा गम करो, ताकि तुम गम करो, अभी तो ये बनेगा इसका। तो फिर बाप सामिया से तो ना आया ना ये। फिर मैम कैसे करूँ, गमगीन ताकि नहीं, तुम अगर आप गमगीन। बाप सामिया से कह रही हैं, तो फिर आप कह रही हैं कि गमगीन ना हो। जी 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 मैम, ताकि तुम गमगीन ना हो। अला मा फातकुम, अला जार है, मा मौसूला है, फातकुम इसका सिलतुल मौसूम है जिसमें फा वाव था, बाब नून से है, कुम इसका मफूल है, हुआ इसके अंदर फाइल है। तो फेल फाइल और मफूल मिलके ये सिलतुल मौसूल बन जाएगा। सिलतुल मौसूल अपने सिला से मिलके मजरूर हो जाएगा हरफ जारा के लिए, और जार मजरूर मिलके मुतालिक हो जाएगा तहज़नु पे। शाबाश। और इसी तरह वाला मा साबा को भी इसी तरह इस पिछले वाले पर जी इस अतफ। वाले पर अतफ हो जाएगा। जी मुझे ये जी मैम। बताएं, फाता कुम, इसमें इसका मादा बाप बता दें। फा वाव ता बाब नून से है, और असाबा का? साद वाव बा बाबे आल से है, असाबा शाबा, यूसी। ये जो होता है ना, फा वाव ता बाब नासरा से, ये होता है कि कोई चीज का हाथ से चले जाना, अम, और नुकसान हो जाना, बस हाथ से चले जाना। एक कुछ और भी माना है जो फोत होना के माना से मिलते जुलते हैं, तो यहाँ पर हमारा ये कि जो हाथ से चला गया, ठीक है। और असाबा को जो मुसीबत पहुंची, यहाँ पर वैसे तो कुछ भी पहुंच सकता है, यहाँ से मुराद मुसीबत पहुंची। अब तर्जमा करें जरा। जी कई ताकि ला
جی تاکہ تم جو تمہارے ہاتھ سے نکلا یا چھوٹا اس پر اور جو مصیبت تمہیں پہنچی اس پر غم نہ کرو. ٹھیک ہے. اور میں پھر بتا دوں باب سامیہ سے ہے اور باب ناصرہ سے ہے. ایک میں غمگین ہونا ہوتا ہے, ایک میں غمگین غم یعنی کہ کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اب آپ یہاں پر اب جس باب سے لیں گی آپ اس حساب سے اس کو ترجمہ آپ اس کو کر لیں گی. آپ ٹھیک اس کو کر سکتی ہیں کہ تاکہ تم اس پر غم ہے. زدہ نہ ہو. اگر آپ باب سامیہ سے کہہ رہی ہیں تو غمگین نہ ہو, ٹھیک ہے غم میم. زدہ نہ ہو, یوں کر لیں. صحیح ہے میم. اچھا جی, کریں آگے جی پورا واللہ ترجمہ. ترجمہ کروں دوبارہ یا آگے کا بولتے ہیں؟ دوبارہ کریں, سوری میں نے سنا نہیں, پورا کریں. میں اس میں غمگین والی چیز میں گم ہو گئی تھی. تاکہ تم جو تمہارے ہاتھ سے نکلا یا چھوٹا اس پر غمگین نہ ہو اور نہ اس مصیبت پر جو تمہیں پہنچی. جی جی جو تمہیں پہنچی ہے. ما اصابکم جو تمہیں ہاں, یہ مصیبت نہیں ہے, یہ ہے پہنچنا, لیکن یہاں پہ مصیبت پہنچنا کے معنی میں, کیونکہ سواد باؤ با کچھ بھی پہنچنا ہوتا ہے. بیسیکلی یہ ہوتا ہے کسی چیز کا نشانے پہ جا کے لگنا. اچھا, یہ جو لا دوبارہ آیا ہے نا وا عاطفہ کے بعد, یہ لا زائدہ ہوتا ہے اور یہ تاکید کے لیے آتا ہے. اس کا معنی ہم یوں بھی کر سکتے ہیں کہ اور تم غمگین نہ ہو. اچھا, اس کو اینڈ پہ بھی لے کے جا سکتے ہیں فیل کو, لیکن میں ابھی آسانی کے لیے اس کو الگ کر رہی ہوں تاکہ آپ میری دوسرا پوائنٹ سمجھیں. اور تاکہ تم غمگین نہ ہو اس پر جو تمہارے ہاتھ سے جاتا رہا یا چلا گیا یا جو تم سے چھین گیا, اور نہ ہی اس پر جو مصیبت تمہیں پہنچی یا جو تمہیں پہنچا. نہ ہی کے ساتھ ہم اس کا ترجمہ کریں گے. کسی کو اگر نہیں سمجھ آتی تو کوئی بات نہیں. اچھا, پھر اس کا یوں بھی کر سکتے ہیں کہ جو تمہارے ہاتھ سے چلا گیا اور جو تمہیں پہنچا اس پر غمگین نہ ہو. تو اب تحزنوا کو اینڈ پر بھی لے کے جا کے ترجمہ کر سکتی ہیں. آخری والا اللہ لفظ جلالہ مبتدا اگلی خبر ہے. یہ بہت دفعہ ہم کر چکے ہیں. یہ جملہ مستانفہ, جملہ اسمیہ, اللہ تعالیٰ کی جو صفات جس میں بیان ہوتی ہیں, اس کا ترجمہ کر. اور جو کچھ تم کر رہے تھے اللہ سے خوب باخبر ہے. اگر آپ ماں کو موصولہ بناتی ہیں تو آپ کہیں گی کہ اللہ تعالیٰ اس سے جو تم کر رہے ہو خوب باخبر ہے, پوری طرح باخبر ہے. اور اگر مصدریہ بناتی ہیں تو آپ کہیں گے اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے پوری طرح باخبر ہے. ٹھیک ہو گیا جی, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بارک اللہ فیک. کوئی اور ہیں جو سنانا چاہتی ہیں؟ نہیں تو فری صاحبہ سے ہی آخری آیت کرواتی ہیں اور میں اس آیت کا ایک دفعہ ترجمہ کر دوں. کسی کا کوئی پوائنٹ مس ہوا ہے تو ذرا غور سے سنیے. اور آخری آیت تھوڑی سی لمبی ہے لیکن ہم اس کو بہت جلدی لے کے چلیں گے انشاءاللہ. اس کا سیکنڈ پارٹ بہت آسان ہے, ہم بہت جلدی کوشش کریں گے. نہیں تو تھوڑا ٹائم دے دیجیے, اور اگر آپ نہیں دے سکتی آپ بالکل جا سکتی ہیں, میری طرف سے اجازت ہوتی ہے. کوئی نماز پڑھنی ہے, کوئی ضروری کام ہے, آپ چلی جائے کریں, ریکارڈنگ سن لیا کیجیے. اچھا جی سنیے آیت نمبر 153. اذ تسعدون. اچھا, اگر آپ شروع میں اذکر یا اذکرو کو محذوف مانتے ہیں تو بریکٹس میں ہم یہ لکھیں گے کہ یاد کرو جب, اور اگر پیچھے والے کے ساتھ تعلق بناتی ہے تو پھر وہ اسی کے ساتھ آٹومیٹکلی جڑ جائے گا. ہم خیر ڈائریکٹ شروع کر دیتے ہیں. جب تم بھاگ رہے تھے یا تم چڑھ رہے تھے یا تم دور چلے جا رہے تھے اور مڑ کر نہیں کسی کو مڑ کر نہیں دیکھ رہے تھے یا دیکھتے تھے, اور رسول, یہ سارا حال بھی ہے, اس کو بنا سکتے ہیں, حالانکہ بھی کر سکتی ہیں, حالانکہ رسول تمہیں تمہارے پیچھے سے بلا رہے تھے. باقی میں نے آپ کو فی اخراکم اگر حال بنائے یا ویسے سارا آپ کو اس کو کر کے بتا دیا کہ پچھلی جماعت میں کھڑے بلا رہے تھے, وہ جماعت جو ثابت قدم رہی, یا اس جماعت میں ہوتے ہوئے بلا رہے تھے. ٹھیک ہے, فَأَصَابَكُمْ, تو میں نے کیا بتایا تھا, اصابہ کا ہوتا ہے کہ بدلے میں کچھ دینا. تو اس نے بدلے میں تمہیں, اس سب سے پہلے فائل اینڈ پر فیل, تو اس نے تمہیں بدلے میں یا اس نے بدلے میں تمہیں غم پر غم یا غم کے ساتھ غم دیے تاکہ تم اس پر غمگین نہ ہو. اگر باب سامیہ آپ کہہ رہی ہو, ہے بھی باب سامیہ, تاکہ تم اس پر غمگین نہ ہو. آپ اس کو اینڈ پر بھی لے کے جا سکتی ہیں, لیکن میں تاکہ آپ کو سمجھ آئے آسانی کے لیے میں اس کو الگ کر رہی ہوں, تاکہ تم اس پر غمگین نہ ہو جو تمہارے ہاتھ سے جاتا رہا یا جو تم سے چھن گیا, اور نہ ہی اس پر جو تمہیں پہنچا یا جو مصیبت تمہیں پہنچی. اور اللہ مبتدا کا پہلے خبر کا بعد میں, اور اگر کوئی خبر کا متعلق ہو تو خبر کا ترجمہ کرنے سے پہلے متعلق کا کرنا ہے. اور اللہ اس کو جو تم کر رہے ہو خوب جاننے والا ہے, اس سے خوب باخبر ہے. اور مصدریہ کر رہی ہیں تو اللہ تمہارے اعمال سے خوب باخبر ہے. آئیں جی فری صاحبہ, آیت نمبر 154 آج کی آخری آیت ہے. کوئی اور تو نہیں سنانا چاہتی؟ اگر سنانا چاہتی ہے تو بتا دیں. فری صاحبہ تو ایک آیت کر چکی ہیں. آسیہ جی آپ کرنا چاہ رہی ہیں؟ آسیہ جی آپ کے
नेटवर्क का मुझे थोड़ा इशू लग रहा है। फरी जी आप शुरू कीजिए, बिस्मिल्लाह कीजिए, चलें। सुम्मा अंजला अलैकुम मिन बादिल गम्मे, सुम्मा अतफ अंजला बाब नून जा लाम बाब आ से हुआ, इसका बाब फाइल है। इफ़ाल से, अलैकुम शाबाश। जार मजरूर मुतालिक है, फेल हो मुतल्लिक जाएगा। फेल हो गया। जी, मिम बादिल गम्मे दोबारा मुतालिक हो जाएगा, इसमें मिम जार है, बाद ज़र्फ और गम्मे मजाफिले मिलके मजरूर हो जाएगा, और इस पे जारा मिन के लिए जार मजरूर, ये दूसरा मुतालिक हो जाएगा अंजला के, और ये आगे जा रहा है अमानतन, ये हो जाएगा मुतल्लिक। मफूल बिही इसके लिए, अंजला फेल के लिए। और क्योंकि ये शाबाश, बस यहाँ तक जरा रुक जाएं, यहाँ तक तर्जुमा करते हैं, जरा छोटे छोटे टुकड़ों में करते हैं। फिर उसने तुम पर गम के बाद नाजिल किया, अब आगे तो उसका तो मफूल का तो अभी हुआ नहीं है ना, उसका नहीं करना चाहिए। एक अमन उतारा नहीं, आप बिल्कुल कर सकते हैं इसका। और नहीं, अच्छा, ये जो एक अमानतन नुआसन है ना, इसकी भी बहुत तरह से तरकीब हुई हुई है, लेकिन हम सबसे सिंपल करेंगे इंशाल्लाह। आप मफूल का अलग से कर सकती हैं। फिर उसने इस गम के बाद अल लगा हुआ है, ठीक है, ये सारा जिस कॉन्टेक्स्ट में हम अभी पीछे से पढ़ के आए उसका जिक्र पहले हो गया है। इस गम के बाद तुम पर, उर्दू में हम आमतौर पर इस तरह नहीं करते कि तुम पर इस गम के बाद, हालांकि बन ऐसे भी रहा है, ऐसे कर सकते हैं, लेकिन फिर उसने इस गम के बाद तुम पर एक अमन उतारा या नाजिल किया। नाजिल किया। अब उस अमन का नुआसन को क्या बनाएंगी अमानतन के लिए? सिफ्त आएगा, क्योंकि ये अमानतन ये मौसूफ है ना, वो नकरा नकरा है, तो इसकी मौसूफ बन जाएगा। ये नुआसन इसका तो जो है पता ना क्या, नहीं मैं आपको बताती हूँ, मैंने कहीं भी नहीं देखा कि किसी ने इसको मौसूफ सिफत बनाया हो। अगर आप इसका तर्जमा गौर करें जी तो जी इसका मैम, क्या ऐसे बनता है कि एक ऐसा अमन जो ऊंग है, नहीं नहीं खुद नहीं, बदल बनेगा मैम इसके लिए। बदल बनेगा। शाबाश। हाँ, किसी ने क्या किया हुआ है, नुआसन को उन्होंने कहा है कि नुआसन मफूल है और ठीक है आमदन मैम। इसका हाल भी बनाया हुआ है। लेकिन छोड़ दे, वो फिर इतना टाइम भी नहीं है और इतनी जरूरत भी नहीं है। बस इसको नुआसन, एक वो अमन क्या है, वो ऊंग थी जो, और थी। अक्सर बदल का तर्जमा जो के साथ करते हैं, कभी कभी हाल का तर्जमा भी जो के साथ कर लेते हैं। तो इसका हम जो और सिफत का भी जो के साथ कर सकते हैं, तो आपने अकॉर्डिंगली देखना है। तो एक अमन उतारा जो के, जो एक ऊंग, जी ये आगे जो है वो एक आ रहा है जुमला फेलिया, वो आप मुझे बताएंगी वो अब क्या बनेगा। मैम, अब ये नुआसन मौसूफ है ना, ये सिफ्त बना देंगे इस जुमला फेलिया को। शाबाश। तो कैसे पता चलेगा कि ये नुआसन की है ये सिफत, ये अमानतन की क्यों नहीं बना रही हैं आप? दोनों जैसे लगना। यक्षा जो जुमला है ना, इसका इसमें ना इसका मतलब होता है छाना, तो ऊँगी छाएगी ना ये अमन भी इसलिए। छा सकता है। और सोचे और सोचे। क्या देखिए, क्या नुआसन जो है ना वो मुजक्कर है और यक्षा का सीगा आगे आया है। जी तो जी जी जब कोई जुमला, जब सिफत बनता है ना, जब जुमला चार चीजें बनता जी, है, एक उसमें जमीर से जब होनी एक चाहिए। सिफत बनता है तो एक जमीर पीछे आपने मैच करनी होती है, वो हम करते नहीं है। तो लेकिन तैयारी करते हुए देखा करें। शाबाश। तो ये नुआसन की आप वैसे ठीक कह रही थी, लेकिन इस एंगल से भी सोचा करें। माशाल्लाह। तो अब ये जुमला उसकी सिफत बनने जा रहा है। यक्षा बताएं जी। यक्षा गैन शीन वाव बात समिया से है ये, और इसमें हुआ फाइल है इसका। और ताइफतुन जो है यहाँ पर इसका मफूल होगा, लेकिन ये फिर नकरा आ रहा है, तो आगे मिनकुम जो है ये जार मजरूर इसकी सिफ्त बन जाएगा। नकरा के बाद जार मजरूर, उस नकरा की सिफत, तो मौसूफ सिफत मिलकर क्या बना दिया आपने यक्षा के लिए? जी जी, मफूल बना दिया इसको यक्षा के मफूल। लिए। और ये फेल फाइल मफूल भी जुमला फेलिया होकर नुआसन की सिफत बना दी सारी। तर्जुमा कर दो। अच्छा, फिर उसने तुम पर गम के बाद अमन वाली ऊँग नाजिल की, जो तुम में से एक जमात पर छा रही थी। देखिए, अमन वाली ऊंग हम कह तो देते हैं, ठीक है, आप कर ले फ्लो में, लेकिन असल में ये है कि एक अमन उतारा जो कि जी एक ऊंग थी, और फिर आगे हम्म उसकी सिफत है कि वो क्या कर रही थी, जो तुम में से एक ग्रोह, एक जमात या तुम में से कुछ लोगों को पर छा रही थी या ढांप रही थी। दोनों तरह से इसका तर्जुमा कर सकते हैं। आगे ठीक। जी, आगे नया जुमला शुरू कर देते हैं। वा ताइफतुन। जी, वाव इस्तनाफिया है, ताइफतुन ये यहाँ पर मैंने मैम क्योंकि नकरा आ रहा है मौसूफ बना के, आगे जो जुमला कद के साथ आ रहा है शाबाश। मुब्तदा बना। ताइफातुन मौसूफ, आगे जुमला आ रहा है नकरा के बाद, वो इसकी सिफत मौसूफ सिफत मिलकर मुब्तदा, आगे खबर या जुन्नूना से शुरू होगी। किसी जी बहन को ये बातें चूंकि हम जल्दी में करते हैं तो तैयारी करते हैं या क्लास के बाद देख लिया कीजिए। आपको अगर आप इसको ऐसे नहीं बनाएंगे तो तर्जुमा नहीं बैठेगा, तो तर्जुमा करके अंदाजा कर लिया करो। एक ऐसा ग्रोह, दूसरा ग्रोह जो कि थोड़ा मुनाफिकीन और कमजोर ईमान वाले लोगों का था, अब उनकी बात होने जा रही है। वो क्या जी था उनको? कद जी, अहम्मत हूँ। ये अहमद जो है हाँ मीम मीम बाबे आल से है, और इसमें अंतुम इसका फाइल है, और अनफुसकुम अनफुसाहुम जो है इसका ये मजाक मजाक ले मिलके ये फाइल, सॉरी मैम ये फाइल ये होगा, अनफुस फाइल है। शाबाश शाबाश। फाइल हो जाएगा इसका। होम जमीर तो वो अटैच जमीर जब होती है फेल के साथ, वो तो ठीक मफूल भी ही बनती है। है। हाँ और
یہ مبتدا بن گیا موصوف صرف مل کے, اور آگے اس کی خبر آ رہی ہے ظنونا میں زاد نون نون باب نون سے ہے, ہم اس کے اندر فائل ہے, باللہ اور جار مجرور مل کے متعلق فعل ہو جائے گا, اور غیرہ کیونکہ یہ منصوب ہے تو یہ اس کو مضاف بنایا کہ الحق کے اس کا مضاف الیہ بنا دیا, یہ مفعول بھی بنایا میں نے غیر اس کا. مضاف ہی بنتا ہے زیادہ. اس کو کیا جی جی بنا رہی ہے؟ مفعول. مفعول بھی بن جائے گا اس کا. اور ظن الجاہلیہ یہ جاہلیہ کو ہاں اسے کیا بنا رہی ہے؟ یہ نا یہ مفعول مطلق بنایا کیونکہ یہ اسی باب سے آ رہا ہے نا ظن یظن سے, تو یہ مفعول شاباش. مطلق. اچھا یہاں پہ رکیے, بہت ساری آ رہا ہے, میں بھی آپ سے شیئر کرتی ہوں. آپ نے کہا قد اہمتہم انفسہم وطائفۃ, اور ایک ایسا گروہ, ایک ایسی جماعت یا کچھ ایسے لوگ تھے جنہیں ان کے نفسوں نے, ان کی جانوں نے ان کیا کیا, فکر میں ڈالا. اچھا یہ جو ہا میم ہوتا ہے نا, یہ اگر وہ آئے نا ثلاثی مجرد سے باب ناصرہ سے, جو پچھلی ہماری ایک آیت تھی, آیت نمبر 122 سورہ آل عمران میں, اس میں تھا اذ ہمت طائفتان منکم ان تفشلا, اس میں ارادہ کرنا ہوتا ہے, ہمت کرنا, ارادہ کرنا. بابی فعال سے آئے تو ڈکشنری کے مطابق بے چین کرنا, ویسے فکر میں ڈالنا, اس طرح سے بھی آپ کر سکتے ہیں. اور ایک اور جگہ اس کا میں دیکھ رہی تھی, اپنے آپ کو اہم سمجھنا. ہم تو اردو میں اہم کہتے ہیں, اصل میں اہم ہوتا ہے اہم سمجھنا, یعنی کہ ان کو اپنی جانوں کو وہ اہم سمجھ رہے تھے, اپنی جانوں کی پڑی ہوئی تھی, لیکن ہم سمپل لے کر چلتے ہیں. تو ایک ایسا گروہ موصوف جن کی جانوں نے انہیں کس میں ڈالا, فکر میں ڈالا یا بے چین کر دیا, جو بھی آپ جس کو مناسب لگے, سارے اس کے معنی ہیں. اب خبر آ رہی ہے, وہ کیا گمان کر رہے تھے, وہ اللہ کے ساتھ ناحق جہلیت کا گمان کر رہے تھے. یہاں ایک بات سن لیجئے, زنا یظن, زننتو افعال القلوب, جو زنا و اخواتها کی ایک قسم ہے, افعال القلوب, جس میں ہم نے 7 کم از کم آپ سے شیئر کیے تھے, جو اس کے 2 مفعول آتے ہیں. اب اس کے 2 مفعول ہوتے ہیں, کس کے ساتھ گمان کرنا. اب اس کی بھی ڈیٹیل ہے, اتنا ٹائم نہیں ہے, زنا کی اب ڈکشنری بھی دیکھ سکتے ہیں. اچھا کس کے ساتھ کرنا اور کیا کرنا, تو ایک مفعول ہے اللہ لفظ جلالہ, دوسرا ہے غیر الحق. اور زن الجاہلیہ جاہلیہ, یہ آپ نے ٹھیک کہا, مفعول مطلق بن رہا ہے. ٹھیک ہے. اب کیا ہے کہ جو پہلا مفعول ہے اس پہ با کا وہ صلہ آ گیا, تو وہ اب جو پہلا مفعول ہے اس وقت اس کو ہم متعلق بنا رہے ہیں. ویسے 2 مفعول ہمارے وہ ہو چکے ہیں, لیکن ہم یہاں کہیں گے نہیں 2 مفعول, ہم باللہ کو متعلق کر دیں گے, غیر الحق کو ایک مفعول بنا دیں گے, اور اگلا جو زنہ والا ہے اس کو مفعول مطلق کہہ دیں گے. اور کسی بہن کو میری یہ کوئی بات اگر سمجھ نہیں آئی, یہ مشکل لگی ہے نا, غیر الحق کو ایک مفعول کر دیں, اگلا زنہ والے کو دوسرا مفعول کر دیں, باللہ کو جار مجرور, اس سارے جملہ فعلیہ کو خبر بنا دیں, طائفۃ الموصوف اور اس کی وہ جو صفت تھی اس کی خبر بنا کے جملہ اسمیہ کر دیں. ترجمہ میں نے کر دیا, اینڈ میں ریپیٹ کر دوں گی. اب آپ آگے چلیں, وہ کیا کہہ رہے تھے. یقولون, اس میں ہم اس کا فائل ہے, آگے مقولہ آ رہا ہے, حل لنا من الامر من شیء, حل حرف استفہام ہے, لنا جار مجرور, خبر مقدم بن جائے گی, من الامری جو ہے یہ جار مجرور. میں نے اس کو شیء کا حال بنایا کیونکہ یہ اس سے پہلے آ رہا ہے. نکرا سے, نکرا کے بعد میں سوری ہاں نکرا کے بعد میں جار مجرور آئے, اس کی صفت نکرا سے پہلے جار مجرور آئے, اس کا حال کسی بہن کو اگر مشکل لگ رہا ہے وہ متعلق کی خبر کہتے ہیں. چھوڑ دیں جی, آگے چلیں جی. مجھے یہ بتائیں, آپ نے لنا کو کہا متعلق, آپ نے سوری خبر مقدم کہا, جی جی میم, خبر مقدم. اور من الامری کو ہم متعلق کی خبر کہہ دیتے ہیں یا حال بنا دیتے ہیں شیئن ان جی کا, جی, تو اس کا مبتدا کیا بنے گا. شیء ہوگا کیونکہ یہاں پر من زائدہ ہے. من زائدہ ہے, ماشاءاللہ, شاباش. تو جی یہ جملہ اسمیہ بن رہا ہے, لنا خبر مقدم, یہ جی اصل میں شیئن تھا, یہ من زائدہ آ گیا تو من شیئن ہو گیا, کوئی بھی کچھ بھی کسی بھی قسم کا. تو اب یہ یہاں پر یہ مبتدا, ابھی بھی اس کو مبتدا ہی کہیں گے, ٹھیک ہے. جی اور من الامری کو چاہے متعلق بنا دیں, چاہے جس طرح انہوں نے حال کہا ہے, جس کو جو سمجھ آتی ہے. تو اب یہ جو یقولون کا یہ سارا مقول القول بن رہا ہے, مقولہ مفعول بھی, اور یقولون فعل اپنے فاعل اور مقولے سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر وہ جو گمان کر رہے تھے اس کا بھی بدل بنا سکتے ہیں, لیکن اس کو الگ کرتے ہیں. ایک رائے کے مطابق ہی ان لوگوں کے لیے تھا وہ 300 لوگ جو چھوڑ کے گئے تھے. تو یہ تھوڑا کانٹیکس میں, یہ تفسیر والا ٹاپک ہے, یہ یہاں ہم ڈسکس نہیں کریں گے. یہاں جلدی سے نا ہم ریوائز کرتے ہیں. آپ سے میں پہلے بھی کئی دفعہ ریوائز کر چکی ہوں, آج ایک دفعہ پھر دیکھ لیں, اسکرین شاٹ نہ ہو تو مجھے انفارم کر دیں. حروف زائدہ بہت سارے لسان القرآن میں, کم از کم 7 ہے میرے خیال میں, ایسے کئی کتابوں میں اس سے بھی زیادہ ہے. من زائدہ کیسے پتہ چلتا ہے؟ دیکھیں یاد رکھیں, قرآن پاک میں کوئی چیز زائد نہیں ہے. زائد کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایکسٹرا,
इन जायद का मतलब ये है कि अगर आप इनको तरकीब में ना रखें, ये कुछ नहीं बनते तरकीब में, आप इनको अगर निकाल देना तो मतलब फिर भी समझ आ जाता है, मफहूम वाज़े हो जाता है। आते क्यों है? या जुमले की खूबसूरती के लिए, उसमें वजन के लिए, और या फिर उसमें ताकीद के लिए आते हैं। तो बिला वजह कोई चीज नहीं है कुरान पाक में, ये आपने याद रखना है। इसकी 3 शर्तें हैं। आमतौर पे मिन जायदा उस जुमले में आता है जो पीछे से नफी, नहीं या इस्तिफहाम, जैसे आज वाली आयत में हल आया है, वो वाली बात चल रही हो, फिर एक मिन आ जाए और उस मिन के बाद नकिरा हो। और एक तीसरी शर्त भी है कि वो ये बन रहा हो, वो छोड़ दो। मैं क्लास में शेयर करूंगी, अपने तौर पे देख लीजिएगा, इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है? तो ये 2 बातें जरूर आपने याद रखनी है कि पीछे नफी, नहीं, इस्तिफहाम वाली बात चल रही हो, फिर मिन आ गया, मिन के बाद नकिरा आ गया, तो ज़हन में आपके आना चाहिए कि मिन जायदा हो सकता है। और फिर वो जो नकिरा है वो कुछ बन सकता है, वो जुमला इसमिया में कुछ और बनेगा, जुमला फेलिया में कुछ और बनेगा, वो अकॉर्डिंगली है, उसको अभी हम छोड़ देते हैं। मैं वापस चलती हूँ अपनी आयात की तरफ। तो इसकी तरकीब इन्होंने कर दी, तर्जमा जरा दोबारा करें, इसका जी तर्जमा थोड़ा वो डिफरेंट है। कह रहे थे क्या इस अमर में हमारा कुछ भी इख्तियार है? सॉरी, मैंने क्या कर दिया, एक सेकंड। हमारा कुछ भी इख्तियार है, शाबाश, ठीक है। देखिए ये जो ना लना, ये हमारे लिए कुछ है, हमारा कोई इख्तियार, कोई जोर, कोई हमारी भी कोई इसमें इंपॉर्टेंस है, ये उनका मकसद है। एक सेकंड में ये निकालूं, ये मुझे ना इसमें बात दफा ये फंस जाती है मेरी। अच्छा जी, शाबाश, किधर थे हम लोग? इन्होंने कहा हल लना, असल में क्या है हमारे लिए इस मामले में, अल लगा हुआ है इस मामले में, ये जो सारा मामला था। जो लोग कहते हैं ना कि उनकी तरफ जा रहा है, जो लोग अलग हो गए थे, तो वो इस बात का बुरा मना रहे थे कि हमारा तो आपने न पूछा, हम तो चाह रहे थे कि शहर के अंदर रह के जंग लड़ी जाए, तो ना कोई हमें पूछ रहा है, ना कोई हमारा इख्तियार है। डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में, ये आप तफसीर देख लीजिएगा। मिन शैइन, कुछ भी, ये मैंने आपसे लफ्जी तर्जमा किया। बाकी जैसे इन्होंने किया, इन्होंने माशाल्लाह, ये परी जी ने बहुत अच्छा किया। इसका थोड़ा सा आप देख लें अगर आपको समझ आती है, नहीं तो जिस तरह मैंने लफ्जी किया आप लफ्जी कर लें। तो वो पूछ रहे हैं, वो कह रहे थे, कहते थे कि क्या इस मामले में, अल लगा हुआ है इस मामले में, हमारा कोई इख्तियार है, ठीक है? तो इसके और भी तरह से किया गया, लेकिन ये सबसे मुझे आसान लगा था कि क्या इस मामले में हमारा कोई इख्तियार है, हमारा भी कोई इख्तियार है। आप यूं कर लें, नहीं समझ आती तो इस मामले में हमारा कुछ है, आप यूं कर सकते हैं, हमारे लिए कुछ है, आप यूं भी कर सकते हैं। आगे जी फरमा दीजिए, कुल जी जी इन्नल इन अम्रा। अमरा कुल्लहु लिल्लाहि, इन्ना उसमें मुशब्बल फेल है, अल अमरा जो है इसमें इन्ना है, और कुल्लहु इसकी ताकीद है क्योंकि ये भी मंसूब आ रहा है ना, और कुल्ला वैसे भी उमूमन ताकीद बनकर आती है। लिल्लाहि जार मजरूर खबरो इन्ना हो जाएगा, और ये मिलकर ये उसका मकूला बन जाएगा कुल के लिए। शाबाश, आप कुल आ गया। 3 चीजें फौरन आपके ज़हन में आनी चाहिए। कुल का कुछ भी सीगा आ गया, फाइल देखना है जिससे बात की जा रही है, लाम के सिला से, बाज दफा नहीं भी आता, और बाज दफा बगैर सिले के भी आ जाता है। और जो बात की जा रही है, अब जो बात की जा रही है, मकूलुल कौल, मकूला मफूल भी ही होता है, वो यहाँ इन्ना से शुरू हो रहा है। इन्ना आए, उसका एक इसम हो गया, खबर होगी, उसका इसम इन्होंने कहा अल अमरा, खबर उसकी है लिल्लाही। तो अब कुल्लाहु इन्होंने कहा कि देखिए हमेशा नहीं आता ताकीद के लिए, याद रखें ये कुल्लू और ये जमीउन, जब ये जमीर के साथ आते हैं तब ये ताकीद के लिए आते हैं। वैसे कुल्लू मुदाफ बनकर आता है। इसकी पूरी मैंने आपसे वो बहुत दफा जी वो शेयर किया, इंशाल्लाह आगे फिर शेयर करूंगी कि किस माना में वो इस्तेमाल होता है। तो अब ये जो जिस इसकी जमीर है ना, ये जमीर आमतौर पर अदद और जिन्स में मौकद के मुताबिक होगी, अल अमर के मुताबिक होगी ये जमीर, अदद और जिन्स में। तो अब अल अमर मौकद कुल्ला उसकी ताकीद, दोनों मिलके एक ही चीज हो गए, तो दोनों मिलके इन्ना का इसम, लिल्लाही खबर, इन्ना अपने इसम और खबर से मिलकर जुमले को जुमला रहने देता है। ये सारा जुमला मकूल कौल हो गया। वैसे मकूला ज्यादातर जुमला फेलिया होता है, कभी जुमला इसमें भी आ जाता है, लेकिन मुफरत कभी नहीं आता, और ज्यादातर जुमला ही मिलेगा और जुमला फेलिया आपको मिलेगा। अच्छा जी, बेशक मामला, काम, सारे का सारा, ये सारे का सारा काम, सारे का सारा मामला, आप ताकीद को इस तरह भी कर सकते हैं, ये बाद में भी ला सकते हैं, अल्लाह ही के लिए है या अल्लाह ही के इख्तियार में है, क्या आप ये फरमा दीजिए। आगे युखफूना, जी युखफूना खा फा या बाबे आल से है, हुम इसका फाइल है, फी अनफुसहिम जार मजरूर ये इसके मुतालिक फेल हो जाएगा। और मा ठीक ला युबदूना लका, मौसूल सिला क्या है बनाएगी? जी, ये इसके लिए है ना मफूल बन जाएगा। मा इसके अंदर मौसूला है, ला नफी का है, युबदूना बा दाल वाव बाबे आल से है,
اور ہم اس کا فائل ہو جائے گا. لکا متعلق یبدونا ہو جائے گا, یہ صلۃ الموصول بن جائے گا ماں کے لیے. ماں اپنے صلۃ الموصول سے مل کے مفعول بھی بن جائے گا یخفونا, یہ یخفونا فعل کے لیے. جی میم ٹھیک ہے. شابہ. یخفونا فعل اپنے فاعل جو اس کے اندر واو ضمیر یا ہم جو جس طرح جو آپ نے کیا ہوا ہے اپنے متعلق اور یہ جو مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو گیا. ترجمہ کرتے ہیں. وہ اپنے نفسوں میں وہ بات چھپاتے تھے جو آپ پر ظاہر نہیں کرتے تھے. چھپاتے تھے یا چھپا رہے تھے. شابہ. یہاں پہ یہ جو ہوتا ہے نا نفس, یہ بہت معنی میں مختلف معنی میں قرآن پاک میں استعمال ہوا ہے. یہاں پر زیادہ تر یہ رائے کے مطابق یہ اپنے دلوں میں, اپنے ٹھیک دلوں میں وہ چھپا رہے تھے ماں وہ چیز. ٹھیک ہے. اور اس کی جو یہاں پہ ضمیر آیت بعض دفعہ نا وہ چیز جو ہے وہ محذوف ہوتی ہے. ضمیر آیت یہاں نظر نہیں آ رہی ہے اپنی, وہ مفعول کی ہے تو وہ مفعول کی ضمیر آیت محذوف ہو سکتی ہے. اچھا, وہ اپنے نفسوں میں وہ چیز چھپا رہے تھے جو آپ کے لیے یا آپ کے سامنے یا آپ کے لیے ظاہر نہیں کر رہے تھے. با دال باؤ یاد رکھنا, با دال حمزہ جو ہے وہ اور چیز ہوتی ہے, وہ ہوتا ہے ابتدا کرنا. اور یہ علامت مضارع یخفونا میں بھی پیش ہے, اس میں بھی پیش ہے. تو علامت مضارع پیش والی آپ کی فوراً 4 پاسبلٹی ذہن میں آنی چاہیے. اس میں سے ایک انہوں نے باب افعال کہا. ترجمہ بھی ہم نے کر دیا. آگے چلیں. اب وہ کیا کہتے تھے؟ اچھا, اس میں تو بہت ساری چیزیں ان کا یہ حال بھی بن رہی ہیں, وہ بھی بنا سکتے ہیں, لیکن میں نے کہا نا نہیں, ہم بالکل سمپل وے میں آج لے کر چلیں گے انشاءاللہ. یقولون, کیا کہہ جی رہے تھے وہ؟ جی ہم ان کا فائل ہے. آگے سے جملہ شرطی آ رہا ہے کیونکہ لو کے ساتھ شروع ہونا ہے. لو دات شرط ہے. کانا وہ پہلے ناقص, لنا خبر و کانا مقدم ہو جائے گا. من الامر شیئن, من الامر جو ہے نا کیونکہ پھر وہ نکرہ سے پہلے آ رہا ہے تو اس کو میں نے شیئن کا حال بنا لیا. اور شیئن حال اس میں بنا سکتے ہیں. کسی بہن کو نہیں سمجھ آ رہی متعلق کر دیں. اور شیئن اس کا اسم مؤخر, کانا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر شرط. جی شرط بنی ہے. آگے اس کا جواب شرط آ رہا ہے کیونکہ نفی ہے اس لیے اس کے اوپر لام نہیں آیا. ماں اس کے نفی کا ہے. قتلنا مجہول ہے. شاباش شاباش اور اس میں ماشاءاللہ. بس یاد رکھیں, ویسے بھی ضروری نہیں, ویسے بھی یہ جو لو کے جواب میں جو لام آتا ہے نا, جو بیسیکلی تو لام تاکید ہی ہوتا ہے, وہ بعض دفعہ نہیں بھی آ سکتا. ٹھیک ہے, بعض دفعہ آ بھی سکتا ہے, نہیں بھی آ سکتا. اچھا جی, قتلنا کیا ہے؟ پہلے مجہول ہے مام, یہ کاف تا لام باب نون سے ہے. اور نہ اس کے اندر اس کا فائل ہے. ہاں ہونا اشارے کے لیے آتا ہے. یہ قتلنا یاد رکھیں, جب ماضی کے کسی پر پہلے حرف پر پیش ہوگی نا, اس کی ایک ہی آپشن ہوتی ہے, وہ ہمیشہ مجہول ہوگا, ماضی مجہول. لیکن اگر مضارع پر پیش لگی ہوئی ہے پہلے حرف پر, علامت مضارع یعنی کہ پیش والی ہو, تو اس کی 4 پاسبلٹی ہوتی ہیں. ہا ہونا کی تھوڑی سی ڈیٹیل تو ہے کہ ہا کو حرف تنبیہ کہتے ہیں. ہونا جو ہے یہ اشارے کے طور پہ استعمال ہوتا ہے, اس کا معنی ہے کہ یہاں. بس آپ چھوڑ دیں, ہا ہونا یہاں. ترجمہ کر دیں, یہ شرط اور جواب و شرط مل کر یہ مقول القول بن گیا یقولون وہ کا. کہتے تھے اگر کسی چیز میں ہمارا اختیار ہوتا تو ہم یہاں قتل نہ کیے جاتے. شاباش, بہت اچھا, ماشاءاللہ. آگے چلیں جی. کل پہلے امر ہے, انتا اس کا فائل, پھر آگے پھر شرط آ رہی ہے. لو کنتم فی بیوتکم, یہ شرط بن جائے گا. لو شرط آ گیا. کنتم میں انتم اس میں کن ہے. فی بیوتکم جار مجرور مل کے یہ خبر و کن ہو جائے گا. اور آگے اب پھر اس اگر آپ کو پورا نہیں بولتے, آپ کنتم کہہ لیں. ٹھیک ہے, کن جی تھوڑا عجیب سا لگ رہا ہے, وہ کچھ وہ امر کا سیگا تھوڑا آپ کہہ لیں. کیا ہوتا ٹھیک ہے وہ تھوڑا, تو یہ آپ کو کانا کہتے ہیں. اگر کچھ بھی سمجھ نہیں آتی تو اسمو کانا خبرو کانا, کانا سب کے لیے کفایت کر جاتا ہے. ٹھیک ہے میم. ٹھیک ہے جی, اسمو کانا خبرو کانا ہو گیا. اور یہ دونوں مل کے شرط, جواب و شرط بتائیں. لو آگے جواب شرط آ رہا ہے. لام جواب شرط ہے. یہ برزا جو ہے با رازا باب نون سے ہے. اور اس کا فائل جو ہوگا یہ میم یہ الزینہ والا جملہ بن جائے گا. الزینہ اس میں یہ اس کا فائل ہے. بارازہ ہوتا ہے ظاہر ہونا, اور جی یہ جی جی لام آ رہا ہے. اچھا, لو غیر تکمیل شدہ شرط کے لیے ہوتا ہے. لو اکیلا ایسا ہے, اس کے بعد اگر مضارع بھی آئے نا, آپ نے پھر بھی اس کا ترجمہ ماضی میں کرنا ہوتا ہے. جی جی ٹھیک ہو گیا جی. اچھا, یہ اس کا فائل ہے. ترجمہ کر کے دیکھ لیا کریں جن بہنوں کو سمجھ نہیں آتی, کیونکہ موصول صلہ کبھی مل کر جملہ نہیں بنتے, جملے کا حصہ بنتے ہیں, اور کچھ بھی بن سکتے ہیں, فاعل, مفعول, مبتدا, خبر. تو یہاں پر یہ کیا بن رہے ہیں؟ فاعل بن رہے ہیں بارزہ کے لیے. اللہ زینہ موصول صلہ کہاں سے کہاں تک ہے؟ اس کا ہے کتبہ علیہم القتل سے لے کے الی مضاجعہم تک ہو جائے گا میم پورا. نہیں, اللہ زینہ کا صلہ صرف صحیح ہے. القتل تک ہے. قتل تک ہو جائے گا. ٹھیک ہے, آگے پھر وہ اس کے جو متعلق ہو جائے الا ممداجئہم گا. ہے, اس کو اگر آپ کتبہ کے برازہ متعلق کریں گے ترجمہ نہیں بیٹھے گا, اس کو جی آپ جی کو جی بارازہ کے متعلق کرنا پڑے گا. صحیح پھر کہہ ترجمہ رہے بنے گا. شاباش, ہیں. کریں جی. جی کتبہ کتبہ علیہم القتل. یہ مجہول ہے. اس کا القتل جو ہے اس کا نائب الفاعل ہے. علیہم جار مجرور اس کے متعلق ہو جائے گا. موصول صلہ مل کے یہ فاعل ہو جائے گا برزہ کا. الا جو ہے جار ہوگا. مضاجعہم جو ہے مضاف مضاف الیہ مل کے مجرور ہو جائے گا. جار مجرور مل کے متعلق ہو جائیں گے برزہ فعل کے, اور یہ فعل فاعل اور مفعول مل کے یہ جواب شرط ہو جائے گا.
اس کے ٹھیک ہے. لیے میں ماشاءاللہ آپ نے تو مجھ سے بھی تیز سے کیا ہے ماشاءاللہ. میں تھوڑا سا ایک بار پھر اس کو ریپیٹ کر دوں جن بہنوں کو کوئی کنفیوژن ہے. دیکھیں لو آیا ہے نا تو لو شرط غیر تکمیل شدہ شرط. اب اس میں ایک شرط ہوگی ایک جواب شرط. اس کے جواب شرط پہ بعض دفعہ لام کا داخلہ ہوتا بھی ہے, لام تاکید بعض دفعہ نہیں بھی ہوتا. اچھا اب یہ جو شرط ہے وہ کنتم فی بیوتکم, آپ فرما دیجئے کہ اگر تم اپنے گھروں میں بھی ہوتے, یہ ہوگی شرط. اب جواب شرط لام سے شروع ہو رہی ہے. بارزہ اس کا فائل ترجمہ کر کے دیکھیں. اللہ زینا وہ لوگ جن پر قتل ہونا لکھا گیا. تو کتبہ کا جو نائب الفاعل ہے وہ القتل علیہم اس کے متعلق. کتبہ یہ فعل مجہول اپنے نائب الفاعل متعلق سے مل کر اللہ زینا کے لیے صلہ, اللہ زینا موصول صلہ مل کر فاعل, اور جو الا مداجعہم اس کو متعلق بارزہ کریں گے, پھر یہ پورا جملہ فعلیہ بن کے جواب شرط ہوگا. اور شرط اور جواب شرط مل کر کل کا مقولہ بن رہا ہے. یہ چیزیں تو اتنی دفعہ ہم کرتے ہیں تو ماشاءاللہ دیکھتے ہی اب آپ کو انشاءاللہ آپ پہچان جایا کریں گی. ترجمہ کرتے ہیں. جی آپ کہہ دیں اگر تم اپنے گھروں میں ہوتے تو جن لوگوں پر قتل ہونا لکھا جا چکا تھا وہ اپنے لیٹنے کی جگہ سے نکل آتے. یہ مزاج شاباش. یہ بھی کس وزن پر ہے یہ؟ فاعل ان کے وزن یہ پہ بھی ہے اس میں ظرف کا ایک وزن ہے, اس کے بہت سارے وزن ہیں, اس میں ایک یہ وزن ہے. عام طور پہ یہ ہوتا ہے ویسے یہ لیٹنا ہوتا ہے, پہلو کے بل لیٹنا, لیکن یہاں پر آپ لیٹنے کی جگہ بھی کہہ سکتے ہیں, قتل ہونے کی جگہ بھی جنگ کے کانٹیکس میں, اور کسی نے قتل گاہیں بھی لکھا ہے تو اس کی طرف نکل پڑتے ہیں. میں اینڈ پہ پھر ترجمہ کرتی ہوں. ماشاءاللہ یہ فرید جی ٹھیک کر رہی ہیں, ترجمہ اچھا کر رہی ہیں, تو مجھے ریپیٹ کرنے کی فی الحال ضرورت نہیں ہے. آگے چلیں. جی ولی یبتلی اللہ ما فی صدورکم, اس میں واو عطف ہے, لام کئی ہے کیونکہ آگے یہ منصوب آ رہا ہے اس کے اندر نا, با یا لام پھر زبر ہے, ورنہ یہ ابتلی تھا, زبر آ رہی ہے, اس سے منصوب پتہ چل رہا ہے. شاباش. اللہ لفظ جلالہ کو کیا بنائیں گی؟ فاعل بن جائے گا اس کا, اور ما فی اچھا اس کو صدورکم میں اس مادہ باب کو پیچھے ہم ڈسکس کر چکی ہیں. شاباش. ما فی صدوری کم کو کیا بنائیں گی؟ یہ مفعول بن موصول جائے سے گا اس کا, یہ یہ مفعول بن جائے گا. اور یبتلی بلکہ یبتلی یا بولنا چاہیے, یہ فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر. دیکھیں یاد رکھیں جب بھی کبھی اس طرح لام تعلیل لام کہیں سے کوئی چیز شروع ہو رہی ہے نا, وہ ہمیشہ کسی کے متعلق بنتا ہے. نظر آ رہا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں تو معذوف مان لیں. اور یہ معذوف مان کے پھر یہ جو سارا جملہ ہوگا اس کو پیچھے کہیں عطف بھی کیا گیا, وہ کس پہ کیا گیا یہ ڈیٹیل بالکل چھوڑ دیں. ترجمہ کر دیں. جی. اور تاکہ اللہ جو کچھ تمہارے سینوں میں اسے آزمائے. شاباش. جو تمہارے سینوں میں ہمارے بالکل ٹھیک ہے جی. اور آگے والی یومحص, یہ عطفارے یومحصہ جو ہے میم ہا صاد باب تفیل سے ہے, اور اس کے اندر ہوا اس کا فاعل ہے. ما فی قلوبکم جو ہے یہ ما موصولہ ہے, اور فی قلوبکم یہ اسی متعلق طرح یہ پچھلے جی والے جی. حصے کی طرح یہ, اس کا پچھلے والے پر عطف کر دیں. ترجمہ جی. کر دیں. اور جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے اسے نکھار دے, اس کا مطلب ہوتا ہے نکھارنا. ہاں کثرت سے اصل میں نکھارنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, چھانٹی کر دینا بھی بعض جگہ اس کا کیا گیا ہے, اور ہم فلو میں خالص کرنا بھی بعض علماء کرام نے کیا. ماشاءاللہ جی ٹھیک ہو گیا. اس کا ترجمہ میں پھر کرتی ہوں. آخری حصہ پھر وہی وقت جی کے بعد آیت کا آخری حصہ اللہ تعالیٰ کی صفات بیان کر رہا ہے. یہ ہمیشہ جملہ مستانفہ ہوگا, زیادہ تر یہ ہمیشہ جملہ اسمیہ ہی ملے گا آپ کو, کیونکہ جملہ اسمیہ میں ہمیشگی ہوتی ہے, دوام ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کی صفات میں ہمیشگی اور دوام پایا جاتا ہے. اللہ لفظ جلالہ مبتدا, اس کی خبر کیا ہے جی؟ علیم. علیمون. کس وزن پر ہے؟ جی فعیل کے وزن پہ. فعیل کے وزن پہ, جو بیسیکلی صفت مشبہ کا وزن ہے, لیکن یہ مبالغے کا بھی ہوتا ہے, خاص طور پہ جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ آتا ہے. اور پھر آگے سے یہ اس میں فاعل اس میں مفعول کے معنی میں اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے. اتنی ڈیٹیل میں ہم نہیں جا رہے. بذات صدور جار مجرور کو کیا بنائیں گی؟ یہ علیم کے متعلق بنا دیا میں خبر کے. جس بہن کو علیمون کے وزن کا نہیں پتا وہ متعلق خبر کہہ دیں. جن کو پتا ہے علیمون کا وزن کیا ہے, اور ان کو پتا ہے کہ جار مجرور جن چیزوں کے متعلق ہوتے ہیں علیمون کا وزن ان میں سے ایک ہے. اچھا جی. ذات کیا ہے؟ یہ میم زو کی مؤنث ہے. زو کی مؤنث ہے. ذاتو, جی جی جی. ذاتا, ذاتی. شاباش. ان کے آگے سے مثنیٰ بھی ہیں, دو دو جمع بھی آتی ہیں, اتنی ڈیٹیل کی ضرورت نہیں ہے. اور ماشاءاللہ یہ وہی مضاف بن کر آتے ہیں. اور یہ اسماء خمسہ میں سے, ویسے وہ اسماء ستہ مکبرہ انہیں کہتے ہیں, اصل میں وہ 6 ہیں, لیکن ہمارے ہاں اسماء خمسہ کہہ کر ان کو آسان کر کے پڑھاتے ہیں. جی بھی جی. ماشاءاللہ بارک اللہ فیک, بہت اچھا, بلکہ مجھ سے بھی زیادہ اب تیز سپیڈ سے چلی ہیں اور اچھی تیاری کر کے آئی ہیں. ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں برکت دے فری صاحبہ. چلیں جی میں ایک دفعہ ترجمہ کر دیتی ہوں. جو اگر کوئی نئی اسٹوڈنٹ ہے, ان کو اگر کوئی مشکل پیش آئی ہے اس کے لیے معذرت, کیونکہ میں نے یہ جو ہماری کلاس ہوتی ہے تھوڑی ایڈوانس ہے, اس میں کبھی کبھی ایڈوانس ٹاپک بھی شیئر کرتی ہوں, لیکن میں اندر بیسک بھی باتیں چھوڑتی نہیں ہوں تاکہ مجھے بھی نہ بھولیں, آپ کو بھی نہ بھولیں. اور بیسک اب بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے جب ہم بہت سینئر اور میچور ہو جاتے ہیں, بہت سال ہو جاتے ہیں ہمیں کسی
काम को करते हुए, तो हमें बेसिक चीजें भूलने लग जाती हैं। हालांकि वो बिगिनर्स को आ रही होती हैं और बड़े बड़े टीचर्स को वो चीजों को नहीं है, लेकिन हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि बेसिक को भी साथ रखें। अगर कोई चीज मुश्किल लगी तो परेशान ना हुआ करें। अगर किसी क्लास में एक पॉइंट भी समझ आ जाए तो उसको अल्लाह ताला की, आप अपनी खुशकिस्मती, अल्लाह की ब्लेसिंग समझ के खुश हुआ करें, अल्हम्दुलिल्लाह कहा करें। जो चीज मुश्किल लगी कोई बात नहीं, अगली क्लास में समझ आ जाएगी। अब ये जो रेगुलर रहें, एक वक्त आएगा आप भी इसी स्पीड से इसी तरह बोला करेंगी, पढ़ेंगी इंशाल्लाह। फिर भी मैं कहूंगी कुछ मुश्किल लगे ना परेशान हो, शौक है तो रिकॉर्डिंग सुन लें, नहीं तो बस तर्जमे की बरकतें ही आप हासिल कर लें। और बाकी जो बिगिनर्स हैं वो दूसरी क्लास पे ज्यादा तवज्जो दें, ये एज ए लिसनर लेती रहें। फिर आपकी शौक पर है, एक दिन आप भी सुना सकती हैं, ऐसी बात नहीं। मैं तो चाहती हूँ हर स्टूडेंट सुनाए, लेकिन इसमें चूंकि हमारा टास्क ज्यादा होता है, आयात ज्यादा होती हैं, तो मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि मैं बिगिनर्स को इतना टाइम दूं कि वो उनकी गलतियां भी मैं करेक्शन करूं। दूसरी क्लास में टाइम निकाला जा सकता है। चलिए जी, मैं तर्जमा करती हूँ। मैं कहने का मतलब ये था कि कोई पॉइंट मिस हुआ है तो रिकॉर्डिंग में सुन लें, मुश्किल लगा है तो छोड़ दें, कोई बात नहीं, बिल्कुल नहीं परेशान होना। अब किसी को देखिए ग्रामर नहीं समझ आई तो तर्जमा कर लें, तर्जमा कुछ भी नहीं समझ आया तो एक बरकतें नाजिल हो रही हैं इस वक्त हम सब पर, सकीनत छाई हुई है अल्लाह ताला की तरफ से। क्या कहते हैं कि बरकतों का नजूल है, तो उसी से चले हाथ धो लें, फायदा उठा लें, तो घबराए ना करें। अल्लाह ताला के कलाम से जुड़ने में ये हो ही नहीं सकता कि कुछ हासिल करके ना उठे बंदा, अगर आपकी नीयत खालिस है। चलिए जी, आयत नंबर 154 थोड़ी लंबी है लेकिन आसान है। सुम्मा, अब ये सारे कॉन्टेक्स्ट में अब चलती जाए किस तरह बात चल रही है। अब आगे अल्लाह ताला ने क्या कहा, कुछ सहाबा कराम ने बाद में बताया था कि उस दिन उन पर एक नींद, एक ऊँघ सी छा गई थी, उनके हाथ से तलवारें गिर रही थी। ये अल्लाह ताला की तरफ से नेमत होती है। ये जो इस किस्म की ऊँघ होती है, ये थकावट भी दूर कर देती है, बाज़ दफा गम में भी कमी का बायस बनती है। फिर उसने इस गम के बाद तुम पर एक अमन नाजिल किया। ठीक है, बाज ने अमन वाली ऊँग भी कहा, इट्स ओके, फ्लो में आप कर लें। उर्दू में बाज बार तर्जमा करते हुए हम बिल्कुल ग्रामर को फॉलो नहीं करना पॉसिबल नहीं होता हमारे लिए, लेकिन मैं आपको करके ये फिलहाल बता रही हूँ। एक अमन नाजिल किया, उतारा, जो एक ऊँग था, जो एक ऊँग थी, वो तुम में से एक गिरोह को, ताइफतन मिनकुम, तुम में से एक गिरोह को ढांप रही थी, उस पर छा रही थी। ये नुआसन की सिफत है। और फिर एक और ग्रोह भी था जो ईमान जिनकी, ये वो लोग नहीं थे जो 300 जो अलग हो गए थे, लेकिन ये इन्होंने जंग में तो हिस्सा लिया था, लेकिन थोड़ा ईमान की कमजोरी थोड़ा आप कह लें कम इस तरह से था, तो अब उनकी तरफ इशारा है। और एक ऐसा ग्रोह जिसे उनकी नफ्सों ने, उनकी जानों ने फिक्र में डाला, या उनको अपनी जानों की पड़ी हुई थी। अब ये खबर आ रही है आगे, वो अल्लाह के साथ नाहक जहलियत वाला गुमान कर रहे थे। ठीक है, वो अल्लाह के बारे में गुमान कर रहे थे, नाहक जहलियत वाला गुमान, या अल्लाह के बारे में नाहक जहलियत वाला गुमान कर रहे थे। दो दफा आपको गुमान गुमान करने की जरूरत नहीं है। ये जो होता है ना मफूल, मफूल उसे क्या कहते हैं, देखिए अचानक मेरे जेहन से निकल गया। एक मफूल बिही होता है, एक मफूल फी होता है, और ये जो जो मजदर आता है उसी फेल का मफूल मुतलक। ये तीन माना में इस्तेमाल होते हैं। बाज दफा ताकीद के लिए आते हैं, बाज दफा किसी चीज की उसका किस उसकी नोयत क्या है, वो उसकी किस तरह है, किस तरह वकूफ पजीर हो रही है, और बाज दफा गिनती के लिए आते हैं। इसकी डिटेल फिर कभी इंशाल्लाह आपको बताऊंगी, तो ये आपको खुद ही समझ आ जाएगी किस माना में इस्तेमाल हुआ है। वो कह रहे थे हमारे लिए कि इस मामले में हमारा कुछ इख्तियार है। हमारा इख्तियार क्या है, वो यूं पूछ रहे हैं। और अगर आपको इस तरह नहीं समझ आती तो, क्योंकि ये लना का माना यहाँ पर देखिए, अमर का माना भी बाज दफा इख्तियार में, हुक्म में, बहुत मुस्लिम माना में इस्तेमाल होता है, लेकिन यहाँ पे लना के असल ये चीज है, यहाँ से पता चल रहा है हमारे लिए क्या है, हमारा क्या इख्तियार है, हमारा क्या इसमें रोल है। तो आप सिंपल कर लें, क्या है हमारे लिए इस मामले में, कुछ भी, कोई चीज, कुछ भी। ठीक है, आप यूं भी कर लिया करें। मैं आपको बहुत दफा कहा है कि आप लफ्जी भी कर लिया करें जब आपको नहीं समझ आ रही होती, क्योंकि तो बहुत देर बाद बाज दफा आज की आयत के कुछ तर्जमे ऐसे हैं कि वो इस तरह से नहीं है कि अगर आप फ्लो में करेंगे तो फौरन नहीं होंगे। तो क्या हमारे लिए इस मामले में कुछ है, हमारा कुछ इख्तियार है? फरमा दीजिए बेशक ये मामला, अच्छा बल्कि ये मामला नहीं, यहाँ पर अल, अगर हम जिन्स का लें तो सारे का सारा आप कह सकती हैं, मामले की जिन्स भी कह सकती हैं। और अगर इस्तगराक का लें तो आप कहेंगे कि सारे के सारे मामले सिर्फ अल्लाह के इख्तियार में है। इसके बहुत सारे माना ले सकते हैं, आप इसको छोड़ दें कि अल कौन सा है, आप उसी मामले को लेकर चलते हैं हम, तो हम कह देते हैं बेशक मामला
सारे का सारा अल्लाह ही के लिए है या अल्लाह ही के इख्तियार में है। अब छोड़ दें फिलहाल, अल का टाइम नहीं है, बहुत दफा मैं सोचती हूँ डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह, फिर कभी करेंगे। फिलहाल जितना है बस आपको ये पता होना चाहिए कि अगर ये मार्फ आया तो पीछे इसका या तो जिक्र आ गया या क्या है, कुछ देख लिया कीजिए। युखफूना, वो अपने दिलों में उस चीज को छुपा रहे थे जो आपसे जाहिर नहीं कर रहे थे। वो कह रहे थे अगर हमारे लिए मामले में से कुछ होता, कुछ भी या कुछ इख्तियार होता तो हम यहाँ कत्ल ना किए जाते। अब यहाँ पे देखें, हमारा इस चीज पर हमारा इत्काद है, ईमान है, ये हमारे अकायद का हिस्सा है कि जहाँ जिसकी मौत लिखी है, अल्लाह ताला ने सबकी मौत का वक्त लिखा है, वो इंसान वहां पहुंच जाता है। फरमा दीजिए अगर तुम अपने घरों में भी होते तो भी, आप तो भी के साथ भी कर सकती हैं, तो जिन लोगों पर कत्ल होना लिखा गया या लिखा जा चुका था, वो अपने सोने की जगह, अपने लेटने की जगह या अपनी कत्ल गाहों की तरफ निकल पड़ते। वैसे बाराजा जाहिर होना होता है। और ताकि, अब आप देखें, और ताकि अल्लाह आजमाए, आपको नहीं लग रहा यहाँ कुछ मिसिंग है, तो आहिस्ता आहिस्ता आपको समझ आना शुरू हो जाएगी कि यहाँ पे कुछ माजूफ है, और वो जिस पर अतफ है वो भी यहाँ माजूफ है। तो बस छोड़ दे, हम बस इतना कर रहे हैं। और ताकि अल्लाह उसको आजमाए जो तुम्हारे सीनों में है, और ताकि उसे खालिस कर दे जो तुम्हारे दिलों में है। और अल्लाह सीनों की बातों को खूब जानने वाला है या पूरी तरह जानने वाला है। चलिए जी, क्लास का इख्तिताम करते हैं। कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पर्सनल